था जॾे सिज थो घुरे त गुलड़ा चढ़न था सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणन था सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणन था सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणन था मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डे पर डे जिते जिते भी पीटीवी ऐं पीटीवी नेशनल ॾिसण वारा आहिनि कराची खां कश्मीर या किंजर खां कारुंजर जिते जिते ताईं ते सभिनी खे सायरा अली ख़ान जो सिकबरो सलाम क़बूल हुजे। जी नाज़रीन असांजा उहे व्यूअर्स जेके असांखे ॾिसंदा आहिनि सराहींदा आहिनि ॻाल्हाईंदा आहिनि ॿुधाईंदा आहिनि ऐं कॉल करे बि सम्झाईंदा आहिनि ऐं जिन सां मुंहिंजो कनेक्शन हूंदो आहे या ॻाल्हि ॿोल हूंदी आहे त मुंहिंजे व्हाट्सअप ते बि मूंखे ॿुधाईंदा आहिनि ऐं सायरा अॼु हिते ग़लती कई हुई अॼु हीअं कोन करिणो अथई अॼु हीअं करिणो अथई त पोइ यकीन कयो ऐं चिड़ंदी कोन आहियां उन दर्ज़ी वारी ॻाल्हि त जे अगरि तव्हांखे सिखणी आहे सिलाई त पहिरीं उन टोपे खे खोलणु सिखो पंहिंजी ग़लती मञणु सिखो त हीअ तव्हां ग़लति सिलाई कई आहे तव्हांखे तव्हांजे जेके माण्हू आहे उन ॻाल्हि ॿी का कई हुई तव्हां ग़लति ॻाल्हि करे वेठा आहियो त उनखे तव्हांखे खोले वरी उहो ठाहे ॾियणो आहे छो जो ठहियल खे खोले वरी ठाहिणु ज़िंदगी असल इहा आहे जीअं हाणे अगरि इन ॻाल्हि खे असां ॾिसूं त हिकु गुजरंदो ॾीओ हूंदो आहे असां वञी हिकदमि वञी हुनखे ईअं हथ ॾींदा आहियूं त हवा जो झोंको न लॻे ऐं हीअं चढ़ी पवे छो चढ़ी पवे जे हुन जी ज़िंदगी बची पए ऐं असां हुन मां फ़ाइदो खणूं पर हिकिड़ी ॻाल्हि आहे केरु ॾुख वारो हुजे केरु ॿुॾंदो हुजे तकलीफ़ में हुजे उनखे न जेको आहे न उनखे वञी हिकु उन भाकुर पाए उनखे अहसासु ॾियारियो त आउं तुंहिंजो आहियां ऐं तूं उन सां गॾोगॾु न सिर्फ़ु इहो हिकिड़ो त पहिरियों जेको टाइम आहे उहो हूंदो ई आहे त तव्हां हुनखे ईअं भाकुर पातो त हुनखे थोरी तसली ईंदी आहे त केरु मुंहिंजो आहे लफ़्ज़ चए बग़ैर एक्सप्रेशन तव्हांजी जेकी डोड़ थींदी हीअं हीअं करे वञी हीअं हीअं कंदव जीअं अमूमन पाण कोन कंदा आहियूं डोड़ंदा आहियूं साम्हूं वारो चवंदो मुंडा पियो अचे बुखार हूंदो आहे त हीअं लंघे वियो आहे पर उहो फील कंदो आहे त मुंडा पियो अचे इहा ई फीलिंग्स हुनखे ॾेखारियो त असां थोड़ा पिया अचूं ऐं वरी हुनखे हिकिड़ी जपी पाए ऐं पोइ हुनखे फील कराए यार तुंहिंजी हिन दुनिया में वॾी अहमियत ई हैसियत आहे जे तुंहिंजी अहमियत हैसियत न हुजे त छा तूं दुनिया में अची आहे छा तूं हेतिरो जियो हुजी आहे छा तूं हीउ कमु करी आहे जेके जेके हू अगरि तव्हां सुञाणो था हुनखे त उनखे पंहिंजा उहे ॾींहं पंहिंजी उहे ॻाल्हियूं पंहिंजा उहे अंदाज़ पंहिंजियूं उहे कम यादि ॾियारियो पर जे अगरि तव्हां जेकॾहिं हुनखे सुञाणो नथा त एतिरो टैलेंट अशरफुल मख़लूक़ात में आहे जो साम्हूं खे मोटिवेट करे सघे थो पंहिंजी मुस्कुराहट खां उनखे ख़ुशि करे सघे थो उनखे स्पेशल पंहिंजे अंदाज़ सां महसूसु कराए सघे थो त तूं अट्रैक्टिव आहीं तूं प्यारो आहीं न सुञाणंदे सिर्फ़ु न सुञाणंदे छो त हुन में हिकिड़ो हौसलो ईंदो ऐं जेको आहे हुनखे दिलि चवंदी जीअण लाइ त यकीन कयो हिकु जान बचाइणु पूरी इंसानियत बचाइणु आहे तेॾी महिल तव्हां हुनखे मोटिवेट कंदो तव्हां हुनजूं ख़ूबियूं बयानु कंदो त हुनखे मोटिवेशन या मोटिवेट ईअं कयो जो हुनखे फील थियणु लॻे त उहो स्पेशल आहे उन बादशाह उन हिकिड़े माण्हूअ जी ॻाल्हि हुई त हिकु औरत जेकी आहे उहा बादशाहज़ादी या वज़ीरज़ादी कीअं थी कहलाए त यादि रखिजो हिकु औरत जॾहिं पंहिंजे हस्बैंड खे इज़त मयार ऐं हिकिड़ो रुतबो ॾींदी आहे त हू पंहिंजो पाण खे बादशाह फील कंदो आहे ऐं जॾहिं बादशाह फील कंदो आहे त हूअ बादशाह जी ज़ाल कहलाईंदी आहे ईअं वज़ीर वरी जेको आहे बादशाहज़ादी यानी की मलिका कहलाईंदी आहे वरी जे अगरि असां उहा ई ॻाल्हि कयूं त वज़ीर जी ज़ाल ईअं ऐं उते ई वरी हिकिड़ी तेज़ तरार हुजे ऐं घर में टेंशन मसला इहा त निभागी आहे निभागनि जी ज़ाल आहे थींदो आहे न ईअं त यादि रखिजो इहे सभु पॉइंटूं आहिनि नोट करण जूं पंहिंजे जीअण जूं ॿिए खे जीअण जूं ज़िंदगी गुज़ारण जूं ज़िंदगीअ सां गॾु हलण जूं यादि रखो पंहिंजो पाण खे न सुञाणे ॿिए खे सुञाणो ॿिए खे अहसासु ॾियारियो त तुंहिंजी अहमियत ऐं हैसियत आहे ऐं जेको आहे तुंहिंजी लाइफ में अहिड़ा सीन अहिड़ियूं ॻाल्हियूं अहिड़ा जेके सीन गुज़रिया आहिनि उहे असां ॾिठा आहिनि त तूं त ॾाढो ख़ासि आहीं यार इहा त अदा असां में बि कोन्हे जेकी तो में आहे तुंहिंजो त स्टाइल ई तरीक़ो आहे यार तूं ख़बर अथई फलाणी जॻह ते ॾिठो हुई तो हीअ वॻो पातो केॾी प्यारी पई लॻी ऐं यार हू हुते आयो यार तुंहिंजी टोपी वाह जी हुई सिंधी
कंहिंखे अड़े यार तूं स्कार्फ केॾो सुठो पाए आयो आहीं, ॿार खे यार पुट तूं गेम केॾी सुठी खेॾंदो आहीं। इहे नंढड़ियूं नंढड़ियूं पॉइंटियूं हिकु उत्साह पैदा कंदियूं आहिनि, ख़ूबसूरती आणींदियूं आहिनि ज़िंदगी में। अंदाज़ जॾहिं इहो केरु कंहिंजे वाता ॿुधंदो आहे त तूं सुहिणो पियो लॻी, तो मानी सुठी ठाही आहे, तो घर खे सुठो सजायो आहे, तोखे अंदाज़ अचे थो, त उते कॉम्पिटिशन न रखो त मूंखे कमु वधीक थो अचे त मुंहिंजो नालो हुजे, न हुन जो ॾींहुं मल्हायो ताकी हुन में हिकु जान पवे। ऐं इन्हनि सभिनी सां गॾु गॾु आउं हिकिड़ी ॻाल्हि ज़रूरु मुंहिंजे व्यूअर्स खे चवंदसि, प्लीज़ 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 स्पेशली लेडीज़ जेंट्स सभु पंहिंजे लाइ टाइम कढो, पंहिंजो पाण खे अहमियत ॾियो, पंहिंजी हैसियत खे सुञाणो। जॾहिं तव्हां पंहिंजो पाण खे हैसियत न ॾींदो, अहमियत न ॾींदो न, यकीन कयो तव्हांखे केरु न ॾींदो। जॾहिं तव्हां पंहिंजो पाण खे अहमियत हैसियत ॾींदो, थोरो घुमणु निकिरो, फैमिली टाइम ॾियो, इन सां बि वॾो फ़र्क़ु लाइफ में ईंदो आहे। इहे डिप्रेशन, टेंशन, एंज़ाइटी कुझु बि कोन लाइफ में ईंदी आहे जेॾी महिल असां थोरो ॿाहिरि निकिरंदा आहियूं टेंशन खां परे। ऐं रोज़ु मिलण सां, रोज़ु ॻाल्हाइण सां उहे ई ॻाल्हियूं उहे बि इंसान खे डिप्रेशन में विझी छॾींदियूं आहिनि। त उहो बि डिस्टेंस रखो हर रिश्ते में, हिकिड़ो अदब आदाब, छो जो जेको डिस्टेंस आहे उहो टुटणु न आहे, डिस्टेंस आहे। इहो मुंहिंजो पर्सनल आज़माइण आहे, छो जो क़रीब रहण सां शिकवा शिकायतूं वधी वेंदियूं आहिनि। त उहो डिस्टेंस खे रखंदो त अदब आदाब रहंदो, मोहबत बि क़ाइमु रहंदी ऐं तव्हांजो बैलेंस रहंदो। इन तराज़ू वांगुरु त केॾी महिल हू पलड़ो भारी त केॾी महिल हू, ऐं केरु हिकिड़ो साम्हूं वारो अगरि तेज़ थी वञे त तव्हां हू शाउट आहे, तव्हां थधा थी वञो, यकीन कयो उनखे पाण फील थींदो त मूं ग़लति कयो आहे। बहरहाल इहो त पंहिंजी जॻह ते ॻाल्हियूं, पर हाणे ॻाल्हियूं पयूं हलनि हींअर जी, ॻाल्हि पई हले त हिकिड़ो त हीउ जेको महीनो आहे उहो कैंसर जी अवेयरनेस सां आहे। अॻियां बि असां तव्हांखे मथे हफ़्ते इंशाअल्लाह सुठो हुन ते ॻाल्हाईंदासीं, ॿुधाईंदासीं। पर अॼु जे ॾींहं जी अगरि आउं ॻाल्हि कयां, छा ॻाल्हि कजे, असां वटि त ॾींहं ई ॾींहं आहिनि ऐं ख़ुशियुनि जा बहाना ॻोल्हींदा कयो, ख़ुशि रहण जा बहाना ॻोल्हींदा कयो। इहे सभु ॻोल्हे जेॾी जमा कंदा, यकीन कयो मूंखे चेंज फील थींदो आहे जेॾी मूंखे ख़बर पवंदी आहे अॼु फलाणो ॾींहुं, ऐं दी त सभु डे आहिनि, वाह जा डे आहिनि। तो अॼु बि असां वटि सॼी दुनिया में 21 अक्टूबर पियो मल्हायो वञिजे, सॉरी 21 न 20 अक्टूबर आहे, 20 अक्टूबर, छो जो अॼु 20 तारीख़ आहे, 20 अक्टूबर पियो मल्हायो वञिजे, छो जे इंटरनेशनल शेफ डे। वाओ, छा ॻाल्हि कजे, इहो जेको आहे उहो फ्रेंच ज़ुबान जो हिकु लफ़्ज़ आहे जंहिंखे शेफ यानी कि जंहिंजो मतिलबु आहे हेड ऑफ किचन। हेड ऑफ घर कोन थींदा आहियूं पाण, त मुड़ुस जी हस्बैंड ते असां चवंदा आहिनि सदर, असांजी असां अगरि वज़ीर आज़म आहियूं त असांजे घर जी माई जेकी आहे असांजी सदर आहे, यानी कि फ़ैसिला उन जा ई हलंदा। सो जेॾी महिल किचन में माई वेंदी आहे न त उहा हूंदी आहे हेड ऑफ किचन। पोइ हेड ऑफ किचन जी ॻाल्हि निकिरे ऐं आउं ईअं ई बीठी हुजां ऐं ईअं ॾिसंदी रहां ऐं ईअं कंदी रहां त ईअं नथो थी सघे जी, ईअं नथो थी सघे, छो जे मूं वटि मौजूदु आहिनि शेफ सबीन, शेफ शाहीना ऐं हिकु नंढड़ी असांजी प्यारी प्यारी सी दोस्त जेकी हर जुमे जॾहिं तव्हांखे काउंटर ते मिलंदी आहे इतफ़ाक़ सां, साइमा इरफान। त असांजी शाहीना केॾांहुं वई हली? ओके, शाहीना अचे पई, रस्ते में आहे। सो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वाह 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 वाह, फर्स्ट क्लास, जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा जी, हबीब कुकिंग ऑयल, हबीब बनास्पति पाकिस्तान का भरोसामंद कंपनी है। हबीब ऑयल मिल्स 50 साल से एक मयारी प्रोडक्ट अपने सार्फिन को दे रही है। हबीब का तमाम प्रोडक्ट रिफाइनरी और से बनते हैं, और अगर हम बात करें तो इसमें हाथ का नहीं मशीन का इस्तेमाल होता है, जो कि इंसान को जम से, गंदगी से बचाती है। और उसके अलावा अगर हम बात करें कुकिंग ऑयल की, तो आप यकीन करें अपनी फैमिली के लिए एक बेहतरीन इंतखाब है कुकिंग ऑयल, जिसमें मौजूद है कॉर्नफ्लावर, कनोला और सोयाबीन, जिसकी ब्लेंडिंग से मिलकर ये बनता है। हबीब कुकिंग ऑयल में शामिल है विटामिन ए, डी एंड ई, ओमेगा 3 एंड ओमेगा 6, यानी कि वफाजी बदौलत तमाम बीमारियों से महफूज। कोलेस्ट्रॉल, दिल की बीमारी, यानी कि हर बीमारी, दिल की बीमारी, कोलेस्ट्रॉल, असल चीज़ तो कोलेस्ट्रॉल है। अगर जब बात हो ऐसी तो कहते हैं ना, हबीब के लिए कहते हैं कि ये दिल का मामला है, और जब दिल की बात आ जाए तो एहतियात बहुत ज़रूरी होता है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं
اور ہماری مزے کی بات میں بتاؤں, یہ آپ 2 کلر تو ڈیلی دیکھ رہے ہیں کہ ایک گرین میں بھی ہے اور ایک یلو اورنجش میں بھی ہے. یہ جو ہے ایک گھی ہے جس سے ہم بہت زیادہ پراٹھے بناتے ہیں, یا ہم کہتے ہیں اصلی گھی منگوا لیں گاؤں سے کہ ہم لوگ اصل سندھی میں جنان کٹی ٹھائنی ہے, چوری ٹھائنی ہے, پنجیری ٹھائنی ہے, تو یہ ساری چیزیں اس سے بڑی اچھی بنتی ہے. آپ کو ایسے فیل ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ اصلی گھی کا کھا رہے ہیں. جیسے میں نے اس دن بتایا تھا کہ میری بیٹی کہتی ہے میری چیز میں یہ گھی مت ڈالیے گا, مجھے اصلی کی خوشبو آتی ہے. تو دیکھ لیں, نہ ہوتے ہوئے بھی اگر وہ آپ کو ایک فائدہ دے آپ کی لائف میں, تو اور کیا چاہیے بندے کو. تو آج تو بڑی پیاری پیاری چیزیں بنی ہوئی ہیں. بھائی سبین کیا بنا کے لائی ہیں آپ, کیونکہ پہلے تو مجھے یہ بتائیں انٹرنیشنل شیف ڈے ہے اور ہیڈ آف کچن, تو آپ لوگوں کو مبارک ہو. آج چھوٹا موٹا تمہیں اور مجھے بھی مبارک ہے سائمہ. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو اور ہمارے ناظرین کو بھی بہت بہت مبارک ہو, کیونکہ یہ انٹرنیشنل شیف ہے اور پوری دنیا میں اس کو ایک بھرپور طریقے سے منایا جاتا ہے اور عالمی دن ہوتا ہے یہ, کیونکہ جس طرح مدر ڈے, فادر ڈے, اسی طرح ہیڈ آف دا کچن جو ہے وہ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہم مناتے ہیں شیف ڈے. ہر سال کی طرح اس سال بھی بنا رہے ہیں. آج کی جو میری ریسیپی ہے وہ میں آپ کو بتاؤں کہ چومنگ ہے. چومنگ جو ہے وہ بہت ہی آسان ہے اور بچوں میں بہت زیادہ فیمس ہے, ویسے تو بڑے بھی بہت شوق سے کھاتے ہیں. سنگاپورین رائس میں بھی شامل ہوتا ہے اور اس کی سب سے بڑی چیز اور مین چیز یہ ہے کہ ہم اس سے بنا رہے ہیں حبیب کوکنگ آئل کے اندر. اچھا ہمارے پاس حبیب بناسپتی بھی ہے, لیکن حبیب بناسپتی میں آپ چاہیں تو وہ اور جو چیزیں ہوتی ہیں, ریسیپی ہوتی ہے, وہ استعمال کر سکتے ہیں. اس میں لائک کے پراٹھا ہے, اور کیونکہ اب سردیاں شروع ہو گئی ہیں تو سردیوں میں پنجیری, اور جیسے آپ کو تعارف کروایا کہ بہت ساری ایسی ریسیپی ہیں جس میں بناسپتی استعمال ہوتا ہے. اچھا ہم نے اس میں حبیب کوکنگ آئل استعمال کیا ہے. ہمارے پاس چومنگ تھی, اسپیگیٹیز ہم نے بوائل کی, اس میں ہم نے 1 ٹیبل اسپون جو ہے وہ ہم نے آئل شامل کیا تھا پانی میں بوائل, جس وقت وہ بوائل ہو رہا تھا. ساتھ میں ہم نے سالٹ حسب ضرورت شامل کیا تھا. اس کے بعد ہم نے اس میں اسپیگیٹیز دی. جب اسپیگیٹیز ہاف ڈن ہو گئی تو ہم نے اس کو ٹھنڈے پانی میں اس کو اچھی طرح سے چھان لیا. ٹھنڈے پانی میں ہم اس کو اس لیے چھانتے ہیں تاکہ یہ آپس میں چپک نہ جائیں. اس کے ساتھ ہی جو اس میں ہم نے انگریڈینٹ شامل کیے ہیں, اس میں ہم نے کالی مرچیں شامل کی ہیں. آپ چاہیں تو اس میں حسب ضرورت دوبارہ سے نمک بھی شامل کر سکتے ہیں. سیزن کی سبزی شامل کی ہے, کلرفل سی سبزی ہے, میں دکھا دوں. یہ اس میں شملہ مرچ ہے, گاجر ہے, اور آپ چاہیں تو ہری پیاز, بند گوبھی. سیزن میں کیونکہ میں نے بتایا جیسے کہ سردیاں شروع ہو گئی, بہت سارے آپشنل ہیں, آپ جو بھی ڈالیں. سیزن کی سبزیاں جو ہیں وہ اس میں شامل کر دی ہیں ہم نے. اور اس کے بعد ہم نے سبزیوں کو سوتے کیا. سوتے کرتے ہوئے ہم نے اس میں کیچپ شامل کیا تھا, ہلکا سا کوکنگ آئل 1/2 ٹی اسپون حبیب کوکنگ آئل ہم نے اس میں شامل کیا. شامل کرنے کے بعد تمام چیزوں کو اچھی طرح مکس کر کے, اور لہسن کا آپ ثابت لہسن کا استعمال کریں گے تو اس کا فلیور بہت اچھا آتا ہے بنسبت اس کے کہ آپ اس کا پیسٹ شامل کر رہے ہیں. تمام چیزوں کو مکس کر کے سوتے کر کے اور ہم نے اس کو چومنگ کے اندر ملا دیا. آخر میں ہم نے اس کو جو ہے وہ سرو کیا ہے اور بڑی مزیدار سی چکن شامل کیا. آپ چاہیں تو اس میں بیف بھی شامل کر سکتے ہیں. زبردست, کیا بات ہے, کیا بات ہے. اگر ایڈی سٹی سٹی شے ہوندی وہیں ور ہتے تو مجھے کاؤنٹر تے زبردست شے پئی نظر چھاپی ہوئی چن. یہ آپ نے اس میں تھوڑا جو آئل ڈالا ہے وہ اس کا ٹچ دیا ہے. جی بالکل, وہ کیونکہ اس میں تھوڑا آئل بھی ضرورت ہے چاؤمین میں. اگر آئل نہ ہو تو وہ چپک جاتی ہے آپس میں, کھانے میں ٹیسٹ. اچھا 2 دفعہ ہم اس میں آئل یوز کرتے ہیں. ایک تو جب اسپیگیٹیز کو ہم بوائل کر رہے ہوتے ہیں تب, ایگزیکٹلی, اور ایک چھوٹی سی ریمیڈی یہ بھی کہ جب آپ بوائل کرنے کے بعد آپ اس کو چھان لیتے ہیں تو اس کا جو آئل ہوتا ہے ایکسس وہ نکل جاتا ہے. تو جس وقت آپ اس کو سبزی میں مکس کر رہے ہوتے ہیں تو آپ اس کا ہلکا سا ہاتھوں پہ آئل لے کے اور اس کو اچھی طرح سے اس کی جو لگا کے اور اس کو تاکہ اس میں شائننگ رہتی ہے اور اس کی چپک ختم ہو جاتی ہے. بالکل. اور اگر ہاتھ جل جائے آپ کا تو وہ بھی آئل لگا کے یوں کرتے رہے تو بھی بہت جلن کم ہو جاتی ہے, کیونکہ ایک ہی بار میں ساری جلن آ جاتی ہے. اب بڑی مزے کی بات میں پتہ ہے میں کیا فیل کر رہی ہوں سبین اینڈ سائمہ, وہ یہ کہ آج دونوں ہی چیزیں ہیں ہمارے پاس, یعنی کہ گھی کا بھی کمال لگا ہوا ہے تڑکا, اور چومنگ میں یعنی کہ تیل کا بھی. تیل کا تو ہم تقریباً بتا ہی رہے ہیں روز, لیکن گھی کا جو ہے آج بتایا. اصل مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ آج میرا بیچارہ یہ بھی استعمال ہو گیا, کام آ گیا. تو یہ ہمارے گفٹ بھی ان کے ساتھ جائیں گے, ہماری جو لوگ مہمان آئے یہاں پر. اور اس کے ساتھ ساتھ میں بات کروں, سائمہ نے بڑی سوئیاں پیاری بنائی ہوئی ہیں. تو سائمہ یہ ہماری کیمرہ پہ دکھا دیں.
हाँ, ये आप अभी इस- गार्निश करूंगी तो फिर हाँ, ज्यादा और ज्यादा इस बेहतर तरह तरीके क्या से- अब गार्निशिंग के लिए हाँ। तो यहाँ लाएंगे। हाँ। तो अब ये आपने ये घी का इस्तेमाल किया होगा, हाँ, लेकिन क्योंकि बिल्कुल। अमूमन सब्जियों में घी इस्तेमाल होता है इस्तेमाल मीठे होता है, में। बिल्कुल हाँ। वाकई में आप सही कह रही है कि इसका जो जायका होता है बिल्कुल देसी घी घी की की तरह तरह है। होता है। तो मैंने ये इसमें ऐड किया है, हल्की सी सेवइयों को ब्राउन कर लिया है। उसके बाद जो है ब्राउन करते हुए मैंने और इसमें चीनी का इस्तेमाल किया। 1 कप जो है मैंने ये सेवइयां लेके और 1 ही कप जो है मैंने इसमें जो है चीनी डाल के इसको अच्छी तरह से भून लिया है उसके चीनी के साथ, ताकि थोड़ा सा वो इसका स्ट्रॉन्ग इसका फ्लेवर जो चीनी का था वो आ जाए। Exactly. ठीक है, उसके बाद हल्का सा पानी जिसे छींटा मारते हैं ना, बिल्कुल वैसे क्या, ताकि जो है वही बात है कि ज़्यादा कुक ना हो, हमें ज़्यादा कुक नहीं करनी थी इसको, बस ये कि थोड़ा नरम हो जाए, खाने जैसी हो जाए इसलिए। और इसके साथ मैंने एक चीज़ और ऐड करूँगी, ये देखिए ये मिल्क ये ऊपर भी डालूंगी, लेकिन ये मैंने इसके अंदर भी ऐड किया है क्या और इसका बात है, जायका इसका इतना टेस्ट आ अच्छा, जाता इसका है। टेस्ट अच्छा आता है। और इसमें मैंने इलायची डाली है और जब ये आप और क्रीम भी यूज़ करते हैं, मैं क्रीम भी यूज़ करती हूँ, लेकिन इसमें नहीं मैंने डाली, इसमें मैंने जो है आप डाल ड्राई सकते मिल्क हो, डाल खुश्क सकते पाउडर हैं, use किया खुश्क आपने। पाउडर मैंने यूज़ किया है। इसके बाद जो है मैं इसको खोया भी गार्निश बहुत के से लिए लोग डालते हैं, मैं खोया खुद भी डालती डालते हूँ हैं, खोया। बिल्कुल। और हंसी की बात बताऊं, सवैया देख के मुझे इनका पानी का छींटा, मैंने तो कुछ दरिया में नहला दिया था सवैयों को, क्योंकि काफी सालों के बाद मैंने बनाया हाँ, था। लेकिन और ये वो बड़ा अच्छी मैंने पहली लगती दफा सुना है, हाँ, बहुत डिफरेंट है यार, बहुत, वाकई। हाँ, और इसे कहते हैं मिल्क की सवैयां भी कहते हैं इसको। और आप वो जो है ना सभी हमें हल्का मत लीजिएगा, हम भी छोटी मोटी शेफ हैं अपने घर हाँ की। बिल्कुल जी, और हर औरत शेफ है, हर औरत हर क्या औरत बात शेफ है, क्या हर बात और है। अपने हाँ, बच्चों जी, के लिए तो बिल्कुल। मैं कहती हूँ कि हर हर माँ माँ जो शेफ है है। शेफ से भी, और वो डॉक्टर भी है, शेफ भी है, हर काम उसको आते हैं और वो एक ही वक्त में जो है इतने काम कर रही होती है। मैं कहती हूँ इससे बेहतर और कोई चीज़ ही नहीं है कि जो है एक चीज और है कि हमारी जो वर्किंग वुमेन है और शेफ जो है, उसमें थोड़ा सा फर्क क्या होता है कि हम जो प्रोफेशनली काम करते हैं रेस्टोरेंट वगैरह में या हम अपना कैटरिंग करते हैं, तो उसमें हमें फ्लेवर का जो है ना वो बहुत ख्याल करना पड़ता है। घर में तो आपकी चीज़ें अप डाउन हो जाती है, बिल्कुल। बट ये कि जब आप प्रोफेशनली काम कर रहे थे तो उसमें आपका जो टेस्ट होता है उसका बैलेंस होना बहुत ज़रूरी होता है। इस चीज़ इसके लिए हमें एक लक़ब दिया गया है, इसीलिए हमें शेफ का एक रुतबा कह लें या एक लाइक के आप उसकी एक डेजिग्नेशन कह लें कि आपके साथ वो लग गई है, क्योंकि वर्किंग वुमेन में तो नमक ज़्यादा हो गया है, कोई इस तरह की चीज़ हो गई तो हमने वो घर में मैनेज करनी है। लेकिन अगर हम प्रोफेशनली कर रहे हैं तो उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता। चले प्रोफेशनल शेफ के साथ हमारा भी थोड़ा हो जाता है, हमारा भी नाम आ जाता है। वो कहते हैं उंगली कटा के शहीदों में नाम लिखवा दिया, तो हम भी लिखवा लेते हैं। लेकिन बहुत सारी बातें होंगी, क्योंकि इंटरनेशनल डे के हवाले से बातें होंगी, औरत के हवाले से बातें होंगी, क्योंकि शेफ जो है अमूमन हमारे मर्द हजरात भी हैं, क्योंकि मर्द का अमूमन यह कहा जाता है कि मर्द जो भी काम करते हैं उनका बड़ा स्पेसिफिक बड़ा अच्छा काम होता है, वो जो भी करते हैं उनके टेस्ट होता है हाथों में। लेकिन ऐसी बात नहीं है, यहाँ तो आजकल सारी मेरे पास औरतें मौजूद है, मैं खुद भी एक औरत ही हूँ, लड़की हूँ ना। जी जी Thank लड़की you. बहुत जी मैं प्यारी। लड़की हूँ, नहीं मैं 16 बहुत कम हो जाएगा शरीर, ये अब इतना ही नहीं अब ऐसे नहीं, थोड़ा ऊपर चढ़ती हूँ बहुत ठीक ठाक। 20 से अंदर से मुझे आवाज 20 ना से। तेरा ना मेरा 19 साइमा 19 और मैं अनकरीब 30। ठीक है ना, तो बहरहाल थोड़ा बहुत तो छोटा मुझे भी लगना चाहिए। खैर ये जस्ट जोकिंग, तो बातें करेंगे और ज्यादा मजीद। देखिए मेरे पास मेहमान भी मौजूद है और प्रोफेशनल मेहमान है, वो किस तरह बात करते हैं, क्या अंदाज होता है, हर चीज़ का होता है। जैसे हम लोग कुकिंग करते हैं, हम भी जो है अपने किचन के हेड होते हैं, लेकिन एक स्पेसिफिक नाम देकर उनको नुमाया किया जाता है। इसी तरह बात करने का अंदाज, स्टाइल, तरीका भी किसी किसी का होता है, जिसको मोटिवेशनल स्पीकर भी कहा जाता है, इंस्पायरिंग वुमेन्स भी कहा जाता है, इंस्पायरिंग मैन्स भी किया जाता है। तो ऐसे ही एक जो आप मेरे पास देखते हैं हमेशा, स्पेशली फ्राइडे के दिन, तो वो भी मेरे पास मौजूद है, उनसे भी मैं आपको बुलाऊंगी। तो इस तरह एक मुकाम हासिल करना इतना आसान नहीं है, वो किस तरह हासिल करे कि एक हर औरत की ये चीज़ बस में आ जाए और अपनी इज्जत मयार को वो बरकरार रखते हुए आगे बढ़ती रहे। सो हमारे पास मौजूद है इरम ज़िया, और आ जाए। अच्छा, उसके साथ मैं मिलाती भी चलूंगी, मैं सबीन से भी कहूँगी प्लीज़ आप आ जाएं, और यहाँ से मैं चलती हुई आ रही हूँ। तो पहले मैं इरम से मिलती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? कैसी हैं? फर्स्ट क्लास, ज़बरदस्त। मुझे अंदर से आवाज़ आती है निदा भी है, मैंने कहा हाँ मुझे मालूम है निदा भी बहुत अच्छी है, लेकिन क्या है कि यूँ नहीं बोल सकती निदा इरम ज़िया, इरम ज़िया यूँ नहीं कर सकती। तो इसलिए मेरी दोनों दोस्त थे, वैसे अंदर से मुझे बहुत कुछ सुनाया। बहरहाल मैं चलती फिरती भी आ रही हूँ और बात भी कर रही हूँ। सो बहरहाल मेरे पास
मेरे ख़ास मेहमान मौजूद हैं, आप लोगों को भी मुबारक हो इंटरनेशनल शेफ डे या किचन क्या कहते हैं हेड ऑफ किचन। तो उसके साथ ऐं उन सां गॾोगॾु ॿुधाए छॾियां त इहो सॼो असांजो स्पॉन्सर थियल आहे हबीब जेको आहे कुकिंग ऑयल जी तरफ़ां, जिन जो इहो मयार रहियो आहे त छो जे इहो दिलि जो मामिलो आहे ऐं जॾहिं दिलि जो मामिलो हूंदो आहे त उन में लाज़मी आहे तव्हांखे पंहिंजो पाण खे हर बीमारी खां बचाइणो आहे। ऐं बीमारी खां बचाइबो कीअं आहे त कोलेस्ट्रॉल लेवल जेको आहे हमेशह बरक़रार रखे, वॉक कयो, माना बरक़रार सां मुराद आहे बैलेंस में हले, छो जो उहो घटि हूंदो आहे उन सेंस में तव्हांखे कोन पई चवां त मां तव्हां सम्झो त बैलेंस त बसि बैलेंस में न, बैलेंस सां मुराद आहे जेतिरो हुजणु खपे इंसान जो उनजे पंहिंजे वेट जे हिसाब सां, पंहिंजे तबियत जे हिसाब सां उहो उन हिसाब सां रखे, उन खां पोइ वॉक पंहिंजो कंदो रहे ऐं ऑयल उहो इस्तेमालु करे जेको हुनजे लाइ बहितरीनु हुजे, छो जो इन खे खाइण सां ई तव्हांजी ज़िंदगी जा 4 ॾींहं वधी बि सघनि था ऐं 4 ॾींहं घटिजी बि सघनि था, त इहो तव्हांखे करिणो आहे। सो बहरहाल असां पंहिंजे प्रोग्राम जो आगाज़ था शुरू कयूं ऐं इरम जे आके चवंदा थी कैसी हैं आप, काफ़ी टाइम के बाद मुलाकात हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे अब लग रहा है आप थकी थकी सी लग रही हैं, मसरूफियत बढ़ गई है, है ना? बढ़ गई है, सही बात है। और हम जो ख़वातीन है ना, हम मतलब माशाल्लाह मल्टीटास्क लेके चल रहे होते हैं, और जैसे आज इंटरनेशनल शेफ डे है और डेफिनेटली इसमें कोई दो राय नहीं है कि मर्द हज़रात इस फील्ड में बहुत हैं, दे आर डूइंग वंडरफुल जॉब। जितने भी मर्द हज़रात हैं जो शेफ हैं, तो उनको भी हम आज के दिन सलाम पेश करते हैं, क्योंकि आपकी खिदमत हैं नई रेसिपीज़ लाना और नए टेस्ट मुतारिफ कराना, एक बहरहाल बड़ी डेडिकेशन की जॉब है। इसके साथ साथ ख़वातीन, अच्छा मेरे ख्याल से माइक का मसला हो रहा है, तो हम यूँ करते हैं एक छोटे से ब्रेक पे जाते हैं और फिर वापस आते हैं। जॾहिं सिज थो घुरे त गुलड़ा टिड़न था, जॾहिं सिज थो घुरे त गुलड़ा टिड़न था, सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणनि था, सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणनि था, सुबुह जा नवा रंग ॾाढा वणनि था। मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल, मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल। जी वेलकम बैक। असां थोरो चखियूं बि पिया सयूं सवयूं जेके ठाहियूं हुयूं, वाकई ख़ुशबू पई अचे, हिकिड़ो मज़ो पियो अचे ऐं ख़ुशबू बि थोरी तव्हां त जेको आहे साम्हूं सुंघे कोन सघंदा हूंदा, पर आउं सुंघियां पई, मुंहिंजा जेके व्यूवर्स वेठा आहिनि, मुंहिंजा गेस्ट वेठा आहिनि, उहे बि सुंघनि पिया, पर तव्हांजी जॻह ते आउं सुंघियां पई, आउं खावां पई, ॻाल्हि साॻी आहे। सो असां स्टार्ट कंदासीं इरम खां ताईं, जितां खां असांजो कनेक्शन कटिजियो हो। जी इरम, क्योंकि वो आवाज़ का प्रॉब्लम हो रहा था, तो वो स्टार्ट से ही आप। सारा मैं यही कहती कि आज इंटरनेशनल शेफ डे है, तो बात हम यहीं से शुरू करें। एंड देयर इज़ नो डाउट कि मर्द हज़रात बहुत ज़्यादा इस फील्ड में हैं और बड़ा डेडिकेशन है उनका, अल्लाह ने उनके हाथ में भी बड़ा टेस्ट दिया है और बड़ी नई नई रेसिपीज़ लाना। पूरी दुनिया में तुम देखो कि जिस तरीके से वो डील कर रहे होते हैं, तो उन सबको हम आज के दिन सल्यूट करते हैं, क्योंकि कोई भी फील्ड बग़ैर डेडिकेशन के नहीं हो सकती। किसी भी मुकाम पे आप बग़ैर डेडिकेशन के, बग़ैर डिटर्मिनेशन के नहीं आ सकते। तो देयर आर सो मैनी रेसिपीज़ जो मुख्तलिफ शेफ्स के नाम से मंसूब हैं, कि जिनके वो पायनियर्स में से हैं, उन्होंने वो बनाई हैं और लोग उन रेसिपीज़ को आज तक उन्हीं के नाम से जानते हैं। इसके साथ साथ जब मैं ख़वातीन की तरफ आऊँ, तो अब तो माशाल्लाह ख़वातीन भी इस फील्ड में बहुत है। पहले ये होता था कि औरतें हमारे मुल्क में इस फील्ड में ज़्यादा नहीं आती थी, लेकिन अब माशाल्लाह बहुत आती हैं। सबीन भी हैं, हम शाइना को भी देखते हैं, तो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा हैं और बहुत अच्छा काम कर रही हैं, बहुत मेहनत के साथ कर रही हैं। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद आज इंटरनेशनल शेफ डे पे हमें उसको नहीं भूलना चाहिए जिसने हमको पकाना सिखाया, क्या बात है, जिसने हमको खाना सिखाया और जिसने हमको खिलाना सिखाया। क्या बात। हम सबकी माएँ, कि जो ओरिजिनली वो शेफ़ होती हैं कि जिनके जायके हम अपनी ज़िंदगियों की आखिरी उम्रों तक नहीं भूलते, कि अम्मा का लगाया हुआ तड़का, अम्मा के हाथ की रोगनी रोटी, अम्मा के हाथ की पिसी हुई चटनी, व्हाटएवर। और उनमें इतना डेडिकेशन कि अगर मैं अपनी अम्मा को भी याद करूं, अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे, आमीन,
کہ یار رمضانوں میں میرے والد کو روغنی روٹی بہت پسند تھی, اور سبین کو اندازہ ہوگا یا جو بھی ہمارے شیف ہیں کہ روغنی روٹی بننا ایک کافی مشکل کام ہوتا ہے, بہت دھیمی آنچ پہ سکتی ہے, اور ہر وہ چیز چاہے رشتے ہی کیوں نہ ہو دھیمی آنچ پہ جب پکتا ہے نا تو بڑا مضبوط ہوتا ہے, اس میں بڑا ذائقہ ہوتا ہے. موٹیویشنل اسپیکر کہیں سے کیسے بات کو گھما کے اسی جگہ پہ لے آتے ہیں. تو وہ جو دھیمی آنچ ہے نا اس پہ تو وہ سحری میں بناتی تھی, اور سوچو کس وقت اٹھتی ہوں گی کہ سب کے لیے وہ ساری چیزیں تیار ہوتی تھیں. تو آج کے دن میں چاہتی ہوں ہمارا پروگرام جہاں دیکھا جا رہا ہے, چاہے آپ گاؤں میں ہوں, کسی قصبے میں ہوں, شہر میں ہوں, کہیں پہ بھی ہوں, آج اپنی ماؤں کے ہاتھوں کو چومیے گا, اپنے بچوں کی ماؤں کے ہاتھوں کو وہ مقام دیجیے گا جن کی وجہ سے آپ کے گھروں کی رونقیں قائم ہیں. اگر آپ کی بہن اچھا بناتی ہے تو اس کو ضرور اپریشیٹ کیجیے گا, کیونکہ خواتین جو ہے نا وہ اپریسیشن چاہتی ہیں, اور جب انہیں اپریشیٹ کیا جاتا ہے تو وہ نہ صرف یہ کہ اور فلرش ہوتی ہیں بلکہ اپنے سے جڑے ہوئے ہر رشتے کو اتنا ہی زیادہ فلرش بھی کرتی ہیں. تو ایک شعر ہے جو میں ہمیشہ کبھی کبھار خاص کر جب عورت کی بات آتی ہے نا تو میرے ذہن میں بہت آتا ہے, اور آج کے دن میں یہ ضرور بولوں گی کیونکہ عورت دیکھیں گھر بناتی ہے, بہت محنت کرتی ہے, اور اگر ہم کچن کو بولیں تو شی از دا ہیڈ آف دا کچن آف ایوری ہاؤس. اور میں سمجھتی ہوں کہ گھر کی عورت بھی اتنی ہی کانشیس ہوتی ہے جتنی ایک باہر کا شیف ہو سکتا ہے, کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اگر اس کا میاں کام سے تھکا ہارا آیا اور گھر میں نمک اوپر نیچے ہو گیا یا بچوں کو ہو گیا تو اس کو تکلیف ہوتی ہے کہ یار میں نے اتنی محنت بھی کی اور میری چیز خراب ہو گئی. تو ایٹ دا سیم ٹائم شی از ویری کانشیس. اور بڑا پیارا شعر ہے کہ دنیا بڑی بانوری پتھر پوجنے جائے. کیا بات ہے. دنیا بڑی بانوری پتھر پوجنے جائے, گھر کی چکی کوئی نہ پوجے جس کا کوٹا کھائے. کوٹا کھائے, اچھا ہمارے یہاں پیسا کھائے, پیسا کھائے یا کوٹا ہے, لیکن تم دیکھو کہ جو محنت وہ کر رہی ہے نا اس کو وہ مقام دیجیے, وہ ڈیزرو کرتی ہے. کبیر بھگت کا ہے نا یہ پورا وہ آگے ہے کہ مطلب آندھی چلے تو نقشے کفے پا نہیں ملا, دل جس سے مل گیا وہ دوبارہ نہیں ملا. تو اس کی عزت کیجئے, اس کا خیال رکھیے. اور آج کے دن ایسا کیوں نہ ہو کہ تمام مرد حضرات مل کے اپنے اپنے گھر کی خواتین کو کوئی گفٹ دیجئے, کہیں باہر لے جائیے, سیلیبریٹ کیجئے اس دن کو جس طرح بھی کر سکتے ہیں اس طرح سے کریں, تاکہ ان کو احساس ہو کہ وہ جو پورے سال آپ کے لیے کرتی ہیں ایک دن ان کا بھی ہونا چاہیے. اس کو جو وہ اندر سے سوچ رہی ہوتی ہے نا کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھتا, ہم ساری زندگی کچن میں اس میں اس میں لگے ہوئے تھے, لیکن آج کے دن ان کو ریئلائز کرایا جائے کہ تم ہمارے لیے خاص ہو. بالکل, کیونکہ یہاں دل کا معاملہ ہے, تو دل کے معاملے میں تو اسی طرح ہی ہوتا ہے. سو اساوڑ سرٹیفائڈ شیف موجود آ نہ جی, مجھے بھیڑ موجود آ جڑی گال علی ہیڈ آف کچن جی, گال علی گھر جی, گال علی عورت جی, گال علی ہن پی ٹی وی نیشنل جے مارننگ شو جی. تو اساں جو اسٹارٹ ایک اڑی जेको आहे छोकिरी खां थियो हो जेकी वाकई अॼु पंहिंजो पाण खे एॾो स्मार्ट एॾो ज़बरदस्त करे आई आहे त अॼु असां उनखे न सॾियूं, इहो उन सां नाइंसाफ़ी आहे ऐं असां सां बि नाइंसाफ़ी आहे, असांजी टीम सां नाइंसाफ़ी आहे. तो असां उनखे वेलकम था कयूं. असां वटि मौजूदु आहे आबिदा बलोच. अस्सलाम वालेकुम. मिली था वठूं हिते ई था मिली वठूं. मुंहिंजे ख़्याल तव्हांखे हिते अची विहारी करे मुंहिंजो नज़र में मूं चयो त साम्हूं सां ड्राइव वठां, पर आऊं पंहिंजो ॻाल्हाइण पे पुठियां. सो फर्स्ट क्लास ज़बरदस्त. तव्हां ॿुधायो? बिल्कुल ठीक ठाक. इलाही स्मार्ट थी विया आहियो. हाँ, बस लास्ट टाइम तव्हां मूंखे चयो आप दा वेट वधे त मां फौरन डाइटिंग शुरू कई. ज़बरदस्त ज़बरदस्त. छा मॉर्निंग शो सां मुंहिंजी बि हिकिड़ी दिली मुंहिंजो लॻाव आहे, ऐं वाक़ई असांजो स्टार्ट थियो. मां एज़ अ शेफ हिन शो में मां कमु कंदी हुयमि त मूंखे ॾाढो सुठो पियो लॻे अॼु बि अचो. तो मां चयो मां इंशाल्लाह ज़रूर जॉइन कंदमि. थोड़ी टाइम जी शॉर्टेज हुई पर मां चयो अपीयरेंस ज़रूर ॾींदासीं. इहा ॻाल्हि असल में छो जे लाज़मी आहे हिननि खे प्रोग्राम में वञिणो लाइव में सो बि, त असां जो असांखे थोड़ी देर यार ज़रूर ॾिजई, क्योंकि आज का ऐसा दिन है कि आज इनका होना लाजिम था. बिल्कुल, क्योंकि हमें भी ऑन करना था इनको, और इनको भी अपनी उस जगह को ऑन करना था जहाँ से इन्होंने हमारे साथ स्टार्ट किया था. क्योंकि हमारा मॉर्निंग शो जब शुरू हुआ तो हमारे साथ हमारी टीम का हिस्सा थी. जब गई तो बिलीव मी रोका इसलिए नहीं कि लाजमी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं इंसान को, और लेकिन दुख तकलीफ बहुत हुई थी जाने की, और आज तक भी है. लेकिन हम इन टच रहते, जैसे मैंने उस दिन बताया था आप लोगों को, आज भी मैं आपदा से बात करती रही, अभी मैंने उनका मैसेज आया, मैं इसको जवाब दे रही थी. तो इस तरह हम इन टच रहते हैं. सो आपदा कीअं पियो गुज़रे, अॼु जे ॾींहं जे हवाले सां छा चवंदो?
ॾाढी ख़ुशी थी थिए। हिकिड़ो ॾींहुं सेलिब्रेट करण जो मक़सदु इहो हूंदो आहे त रिकॉल्स कजनि उन्हनि जूं जेके बि कुर्बानियूं आहिनि या हार्डशिप आहिनि, छो त शेफ्स जेके बि आहिनि दुनिया भर में ॾाढो महिनत वारो उन्हनि जो कमु आहे। असां त पोइ बि स्क्रीन ते अचे कुक कंदा आहियूं, असां इंडस्ट्री में एॾो कमु न कयो आहे, सिखण जी हद ताईं कयो आहे, पर वाक़ई हो कंहिं जहाद खां घटि न आहे। कोई बि सेलिब्रेशन्स हुजनि, ईद हुजे, बकरा ईद हुजे, जेके बि असांजा ख़ासि ॾींहं हूंदा आहिनि त उहो ऑन ड्यूटी हूंदा आहिनि। ऐं जीअं असांजी अधी ॻाल्हि पई करे त जेकॾहिं असां उन्हनि खे हटी करे घर जी बि ॻाल्हि कयूं त असांजी घर में जेका हर घर में हिकिड़ी शेफ हूंदी आहे उहा हिकिड़ी टंग ते बीठी आहे, फ्री ऑफ कॉस्ट, ऐं उनजी का छुट्टी बि न आहे। त वाक़ई उहा बि त सभिनीनि खे खाराए थी, उन्हनि जे लाइ पचाए थी, टिच गर्मी हुजे, सियारो हुजे, कुझु बि हुजे, पर पंहिंजे घर वारनि जे लाइ ठाहे थी। उनखे बि हिन में ज़रूरु ऐड करणु खपे। ऐं सैल्यूट आहे उन्हनि तमामु माण्हुनि खे जेके माण्हुनि जे लाइ सुठो खाधो पचाइनि था ऐं उन्हनि जे अॻितो सर्व था कनि, ऐं ॾाढी घणी महिनत आहे, तमामु घणी। इनमें कोई शक कोन्हे यार। अपना अगर बात करें इरम कि देखिए हम लेडीज़ एक है, घर भी संभाल रही है, बाहर भी संभाल रही है, किचन को भी संभाल रही है, बच्चों को संभाल रही है, ख़ानदान को संभाल रही है, फिर उठना बैठना लेना देना पता नहीं क्या से क्या होती है। ना तो उनकी कोई छुट्टी होती है, ना उसके टाइमिंग में कहीं होता है कि आज तो संडे है आज ही सो जाए। तो उसमें भी ये होता है कि रात तक देर तक जाग रहे होते हैं, लेकिन खाने के लिए उसको जल्दी उठना है। अगर उसको हम हिसाब भी करें तो वही नींद उसकी उसी तरीके से पूरी होती है जो जैसे रूटीन में होती है, और कोई उसको छुट्टी नहीं, कोई इसको घुमाना नहीं, कोई फिराना नहीं। तुम तो माँ हो। बल्कि छुट्टी वाले दिन तो ना ज़्यादा बर्डन ऑनेस्टली हो जाता है, क्योंकि शायद छुट्टी वाले दिन सबकी वो जो उससे एक एक्सपेक्टेशंस होती है ना वो बहुत बढ़ जाती हैं। क्या छुट्टी है तो अम्मा कुछ स्पेशल करेंगी, आज छुट्टी है तो नाश्ता कुछ स्पेशल होगा। अब उसके लिए उसको पहले से सोचना पड़ता है। सम टाइम आपके घर में सर्वेंट भी है, लेकिन मैं खासकर उन घरों की बात करूंगी जहां खवातीन के पास सर्वेंट्स नहीं होते, उन्हें छुट्टी वाले दिन के लिए एक्स्ट्रा प्लान करना पड़ता है, और वो सैटरडे संडे ज़्यादा मसरूफ़ होती है जब घर के तमाम लोग घरों पे मौजूद होते हैं। अच्छा सहरा, आज के दिन मैं समझती हूँ हमें एक और तबके को नहीं भूलना चाहिए। खवातीन के ही लिहाज से जो तुम देखो कि अब बहुत ज़्यादा शुरू हो गया है, वो खवातीन दोज हु आर सपोर्टिंग देयर होम्स, अपने घरों को सपोर्ट कर रही हैं। और तुम देखो कि अक्सर इस शहर कराची में भी, इस रोशनियों के शहर में भी, रात गए तक अपने किसी छोटे से बच्चे के साथ या अपनी बच्ची के साथ अपनी चादर और चारदीवारी का ख्याल करते हुए उन्होंने डिफरेंट स्टॉल्स लगाए हुए हैं, वो वहाँ पका रही हैं, उसको बेच रही हैं। कोई दाल चावल बेच रहा है, कोई ज़रा सा चाइनीज़ बना रहा है, कुछ कर रहा है, तो वो काम चल रहा है, बाहर भी निकल के पका रही हैं लोगों को एक क्वालिटी फूड। क्योंकि देखो कोई भी चीज़ उसी वक्त बिकती है कि जिस वक्त वो अच्छी होती है। क्या बात? मतलब खुदा तरसी में आप एक दफ़ा ले लेंगे, 2 दफ़ा ले लेंगे, आप उसके बाद नहीं लेंगे। तो इसका मतलब है कि उनके हाथ में भी इतना मज़ा होता है, और फिर वो पूरे दिन शदीद गर्मी में धूप में बगैर किसी छाँव के वहाँ खड़ी हैं, क्योंकि उन्हें घर चलाना है। अच्छा, आपने लज्जत की बात की है, अब लज्जत की बात की है तो वो लज्जत वाली हमारे पास आबदा बैठी थी जिनका हम बड़े शौक से खाते थे और बड़ी टिप्स भी हमें देती थी, तो बड़ा एंजॉय भी हम करते थे। आबदा हमें कितना मिस किया, कितना मां इहो ई चवंदमि त वो जो अटैचमेंट आहे पीटीवी सां जेतिरी अटैचमेंट आहे सायरा सां बि ओतिरी आहे। ऐं असांजी सॼी टीम माशाल्लाह जेका नज़र नथी अचे हो एॾी बहितरीन माशाल्लाह, ऐं एॾो असांजो हो घर वारो माहौल हूंदो हुयो। पचाइण खां पोइ जीअं असां मिली करे खाईंदा हुआसीं, झपटा झपटी एंजॉय करण, मुंहिंजो हिस्सो कढी रख, अॼु ताईं ईअं कंदी आहियां, पर ॾाढो मज़ो ईंदो हो। दोस्तां लाज़मी ॻाल्हि हिकिड़ी उहा ई ॻाल्हि त थी वई, पर हाणे त असां सोचूं था त थोरो घुमण फिरण बि थी वञे असांजो, इंशाल्लाह। हींअर बि प्रोग्राम कयो था ऐं उन खां पोइ घर खे बि संभालियो था, ऐं त को ऑनलाइन दिलि नथो थिए त कुझु कयां। बस ऑनलाइन सची ॻाल्हि इहा आहे त हिम्मत न मां खां थी सघी। मां चयो यार वॾो टफ थींदो, ऐं माण्हुनि जे लाइ घर जे लाइ करणु, त पोइ वरी मुंहिंजा ॿार चवंदा आहिनि मामा तव्हां असां लाइ कयो था, तव्हां जॉब ते वञो था, बसि तव्हां छॾियो, हाणे तव्हां थोरो रिलैक्स रहो, पर करणु खपे। ऐं जेके कनि थियूं इलाही मुश्किल आहे। मां अगेन चवंदमि मानी पचाइणु आसान न आहे, उन टेस्ट खे मेंटेन करणु, सफ़ाई सां ठाहिणु, कंहिंजे पेट में थो वञे, कंहिंजी तबियत ख़राबु न थी पए, त हे इलाही नाज़ुक कमु आहे। ऐं जेके कनि थियूं त बसि उन्हनि खे सैल्यूट आहे।
ऐं ख़ासि तौर ते उहे जेके सफ़ाई सां बि कनि था भले मां चवंदी आहियां असां तव्हां सही आहे। प्राइज़ उन हिसाब सां रखो जेका हले थी पर उनखे सफ़ाई सां ज़रूरु ठाहियो जीअं तव्हां पंहिंजी फैमिली जे लाइ फैमिली ठाहींदा खे आहियो त कयो। अच्छा त कॾहिं ईअं थियो हस्बैंड जो हरू भरू पचाए थी होटल ते त वधीक सुठो मिलंदो आहे या तुंहिंजो थोरो टेस्ट कोन्हे या हा यार तुंहिंजो टेस्ट थोरा न एप्रिशिएट कहिड़ी कयो। ख़ासि रेसिपी में चई बि छॾींदा आहिनि त अॼु इहा सही न पकी आहे बल्कि मुंहिंजो नंढड़ो चई छॾींदो आहे त न मामा अॼु उहा ॻाल्हि न इहा जेका ईंदी हुई त मतिलबु फीडबैक ॾींदा आहिनि फैमिली वारा ऐं अहिड़ी इहे ॻाल्हि थिए न थो आहे केॾी महिल हा इंसान जो टेस्ट घटि बि थींदो आहे हा, वधि बि वेंदो आहे बिल्कुलु। त इहो थी सघे थो पर अमूमन चयो वञिबो आहे त मर्द जे हथ में अहिड़ो ज़ाइक़ो आहे अहिड़ो स्टाइल आहे जो उनजो उहो पैसिफिक ई स्टाइल उहो ई सेम थो रहे ऐं औरत जो चेंज चाहे टेलर जी सिलाई ॾिसी वठो उनजो को कमु ॾिसी वठो या कुकिंग ॾिसी वठो उन में वॾो चेंज हूंदो आहे इहो छा आहे असल में मर्द उहे ई कुकिंग कंदा आहिनि जंहिंखे तमामु घणो शौक़ु हुजे जंहिंखे शौक़ु न हूंदो आहे उहो कुकिंग कंदा ई न आहिनि त जेको माण्हू बि पैशन सां गॾु कुकिंग कंदो या कोई बि कमु कंदो उहो बहितरीन ई कंदो न सही ऐं के बि मर्द खे इहा मजबूरी त न हूंदी आहे त घर वञी मानी लाज़मी पचाइणी आहे एग्जैक्टली उनखे अगरि कपिड़ा सुबणा आहिनि डिस्किले में ही रहूं त सची ॻाल्हि आहे असां सॼो ॾींहुं बि कयूं जेॾी महिल घर पे पहुंचते तो भी ये होता है हाय खाना भी निकाल के देना है खाना भी बनाना है या इस्त्री भी करनी है ये भी करना है वो भी करना है कल सुबह बच्चे स्कूल जाएंगे वो यूनिफॉर्म तो धोया नहीं मैं तो चली गई होगी मैं तो देर से पहुंची हूँ फिर वो भी धोना है टांगना है फिर सूखना है तो जल्दी या तो फजर को जल्दी उठ जाओ नमाज से भी पहले जो फीमेल्स करो असांजूं वॾियूं मल्टीटास्किंग आहिनि भई मल्टीटास्किंग इन में को शक कोन्हे त हू फुल शेफ टाइम जॉब बि ट्यूटर हर बि ॿारनि जे विच में वकील बि छा ॻाल्हि आहे सची ॻाल्हि आहे अधु ॾींहुं ॿाहिरि अधु ॾींहुं घर खे वरी हुन मूंखे मेंटेन करणु वॾी ॻाल्हि आहे बिल्कुलु कुझु अहिड़ो जेको आहे छा मिस कयांव हिते ऐं हुन ॿियनि जॻहुनि ते में हींअर छो त पहिरीं त तव्हां कंदा हिकिड़ो हुआ फैमिली वारो माहौल आहे जेको हिते आहे ॿिए जॻह ते प्रोफेशनल आहे ठीकु आहे कम जे हिसाब सां तमामु सुठो आहे बहितरीनु आहे पर हिते जेको असां फैमिली वांगुरु रहंदा आहियूं त शो खां बाद में बि असांजो हिकिड़ो शो थींदो आहे इहा शइ असां मिस कई आहे उहा हूंदी आहे पंहिंजे आहे पर छो जो उन जॻह ते तव्हां जिते तव्हां कंफर्टेबल फील नथा कयो तव्हां रिलैक्सेशन कोन थी तव्हांखे थिए यकीन कयो त तव्हांखे मज़ो कोन ईंदो पर जिते तव्हां रिलैक्स हूंदा त तव्हां कुझु बि कोन ॾिसंदो ईअं ई आहे सो आपदा असांखे केतिरो टाइम ॾींदी हींअर बसि मां हाणे हा अच्छा त पोइ आपदा तव्हां असांजे प्यार में मोहबतुनि में तव्हांखे इजाज़त ॾींदासीं विंदे कुझु चवणु चाहींदा हूंदा बसि मां ट्रिब्यूट ॾींदमि तमामु जेतिरा बि असांजा शेफ्स आहिनि ऑल ओवर दी वर्ल्ड उन्हनि खे ट्रिब्यूट ॾींदासीं खोड़ सारियूं मुबारकियूं जेके शेफ्स आहिनि सीनियर आहिनि जूनियर आहिनि घर में कमु था कनि नंढड़ा वॾड़ा जेके बि आहिनि उन्हनि तमामु खे खोड़ सारियूं मुबारकियूं अॼु इंटरनेशनल शेफ्स डे आहे त हैप्पी शेफ्स डे थैंक यू छा ॻाल्हि आहे केॾो सुठो मैसेज ॾिनो बहरहाल ख़ुशी हिन ॻाल्हि जी आहे जो अॼु असांजो टीम जो हिसो वरी खां इन थोरी देरि लाइ थियूं असांजे हिन ड्राइंग रूम खे ॾाढो ख़ूबसूरत हसीन ठाहे छॾनि असल शइ ज़िंदगीअ जी इहा आहे त इहा ख़ुशी पई थिए पोइ मुंहिंजे ख़्याल सां तव्हांखे हिकु जेको आहे कलाम बि था ॿुधायूं असां वटि जेको आहे निदा वेठी आहे ऐं पोइ उन में ई असां वेंदासीं नंढड़ी साईअ ते वरी वापसि ईंदासीं त तव्हांखे कईसीं अलाह भाई असांजो हलंदो कंटिन्यू सो निदा असांखे छा था ॿुधायो अस्सलाम वालेकुम सबसे पहले हैप्पी शेफ डे और मैं आप सबकी मशकूर हूँ कि हमेशा की तरह आप लोगों ने आज भी मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ किया सब लोग बहुत प्यारे लग रहे हैं आप भी बहुत प्यारी लग रही है ये Thank बड़ा you जो so गुलदस्ता much. सजा के आई हो ना तो अगर जैसे मैं तो इस तरह स्कार्फ लूंगी तो मैं ये गुलदस्ता लेके इसका पहनूंगी जरूर जरूर जी अल्लाहू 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 दुनिया डाडी असियां माणे डर दे उफ ना कर दे टुर गए यार विछोड़ा दे के ना जिंदे ना मर दे अल्लाहू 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 हो मेरी डाची दे गल विच टल्लियां मैं ता पीर मनावण चलियां शाना वाले आ पीरा हो
मुर्शिद ऊंचा ऊंचिया दे संग लाई सदके जाए ना ऊंचिया तू जिना निविया नाल निभाई अल्लाहू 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 नीच दी अशनाई कोलू फैस किसी ने पाया किकरते अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा जख्माया सुभुजानमा रंग ढावणंथा सुभुजानमा रंग ढावणंथा सुभुजानमा रंग ढावणंथा मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल जी वेलकम बैक तव्हां ॾिसंदा हूंदा त हीअ माई छो हिते अची वरी बीह रही आहे काउंटर वटि तव्हांखे जो काउंटर वटि नज़र ईंदो हूंदो छो नज़र पियो अचे जो मूं वटि मौजूदु आहे शाहीना शुमाइल न हा सही चयमि न कॾहिं कॾहिं भुलिजी वेंदी आहे नालो ॿुधो त कोन थी वठी वञा त इहो आदत अथमि सो माशाअल्लाह सां तूं बि यकीनन गीह में ठाहे आई अॼु चांवर घी में बनाए या ऑयल में बनाए जी सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम सायरा, कैसी हैं आप और हैप्पी इंटरनेशनल शेफ डे। आए क्या बात है, असल चीज़ ये अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी शेफ शाहीना शुमाइल, वेलकम टू इन माय किचन सेगमेंट। आज क्या बनाया है हमने? जी जनाब, तो हमने आज हबीब कुकिंग ऑयल में और हबीब कुकिंग बनास्पति जो है घी जो है उसके अंदर हमने बनाए हैं जी बिरयानी बनाई है और मटका बिरयानी बनाई है। अच्छा, मटका बिरयानी में घी भी इस्तेमाल होता है और ऑयल भी इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर मैंने जो है वो ऑयल भी लिया है और घी भी लिया है। ऑयल में मैंने प्याज को ब्राउन किया था और घी में मैंने इसको बनाया है। तो घी में बनाने से क्या है कि इसकी खुशबू जो है वो ज़बरदस्त सी हो जाती है। और स्पेशली अगर हम बात करें हबीब कुकिंग ऑयल की, तो हबीब कुकिंग ऑयल आपको पता है कि ये सोयाबीन और सनफ्लावर और जो है कनोला से मिलकर बना है। क्या बात है। और अब रेसिपी बताइए क्या है? रेसिपी बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले हमने यहाँ पर ली है हाफ के जी चिकन ली है, हाफ के जी राइस लिए हैं, बासमती राइस ले सकते हैं, आप सेला भी ले सकते हैं। ब्राउन मैंने इसके अंदर प्याज ली है और प्याज जो है वो आपने लेनी है इसमें तकरीबन 3 डली, उसको आप ब्राउन कर लें स्लाइस करके। साथ साथ आपने अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबल स्पून इसके अंदर लेना है। आपने इसमें जो है वो मसाले जो होते हैं, अगर आपके पास इंस्टेंट बिरयानी पैकेट मसाले आप वो ले लें, नहीं तो आप इसके अंदर जो है वो घर के तमाम मसाले इसमें हम शामिल करेंगे, जैसे कि 1 टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून चिकन पाउडर, 1 टेबल स्पून चाट मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर, हाफ टी स्पून वाइट पेपर पाउडर। और इसके अंदर मैंने शामिल करे हैं टमाटर, आधा किलो मैंने इसके अंदर टमाटर लिए हैं। और साथ साथ जो है वो हमने सबसे पहले प्याज ब्राउन करके निकाल ली। हमने ऑयल लिया हबीब कुकिंग ऑयल, हाफ कप मैंने हबीब कुकिंग ऑयल लिया, उसके अंदर 1 टेबल स्पून मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया, चिकन ऐड की, उसको अच्छे से फ्राई किया। फ्राई करने के बाद मैंने उसके अंदर जो है वो टमाटर, आधा किलो जो टमाटर थे उनको काट के रखा हुआ था वो इसके अंदर शामिल करें, थोड़ा सा धनिया शामिल किया और मैंने इसके अंदर बिरयानी के जो रेसिपी मसाले आपको बताएं वो तमाम मसाले इसके अंदर शामिल करें और चिकन को कुक कर लिया 10 से 15 मिनट। उसके बाद राइस को अलग बॉईल करा। राइस बॉईल करते वक्त मैंने उसके अंदर थोड़ा सा केवड़ा ऐड किया, थोड़ा सा पुदीना, धनिया, हरी मिर्चें ऐड करी राइस बॉइलिंग राइस में। उसके बाद राइस को अच्छे से स्ट्रेन कर लिया। स्ट्रेन करने के बाद मैंने इसमें दम लगाया। दम लगाने के लिए मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले जो हमारी पूरी ग्रेवी थी, जो हमने सालन तैयार किया था वो रखा। उसके बाद मैंने इसके अंदर 2 टमाटर और काट के बिछाए। साथ साथ मैंने इसके अंदर जो है वो बॉईल करे हुए राइस डाले, केवड़ा डाला, कलर डाला और ऊपर से मैंने हबीब बनास्पति इसके अंदर ऐड किया और इसको दम लगा दिया। तो ये हो गए हमारे तैयार। तो थैंक यू सो मच। त वञू था नंढड़े साईअ ताईं वरी जल्दी था वापस अचूं। जॾहिं सिज थो घुरे त गुलड़ा टिड़न था, जॾहिं सिज थो घुरे त गुलड़ा टिड़न था, सुबुह जा नवां रंग ॾाढा वणनि था, सुबुह जा नवां रंग ॾाढा वणनि था, सुबुह जा नवां रंग ॾाढा वणनि था। मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल, मॉर्निंग एट पीटीवी नेशनल। इंसान ॾाढो तकिड़ो आहे ऐं इंसान जज़्बात में अची कॾहिं बि को बि
हिकु जेको चवंदो आहे न, चवंदा आहिनि न ज़हन में ॻाल्हियूं दिमाग़ में अची वेंदियूं आहिनि ऐं हिकु अहिड़ो लम्हो अची वेंदो आहे जंहिं महिल इंसानु जज़्बात में अची को गुनाह को ग़लती का बुराई करे वेही रहंदो आहे ऐं उन ते जिन चढ़ी वेंदो आहे, शैतान चढ़ी वेंदो आहे ऐं पोइ वरी हुनजो ईअं चऊं त पोइ हुनखे जॾहिं उहो लहंदो आहे ज़ूम, हुन थोरी देरि जी लज़त शौक़ु ख़्वाहिश ऐं बसि छा हुनखे हाणे असां वधीक वज़ाहत सां कयूं, तव्हां पाण सां व्यूअर्स माशाल्लाह समझदार आहियो, उन शइ में अची बहकजी करे त वेंदो आहे, क़दम खणी त वेंदो आहे, पर पोइ पछताईंदो आहे ऐं उहो अहिड़ो पछताईंदो आहे त उहा असली नदामत अगरि सच में हुजे त यकीन कयो अलाह खां रुजू कयो, अलाह सां ॻाल्हायो, हू मिसबुल इस्बाब आहे, हू रहमत रब्बिल आलमीन आहे, हू माफ़ु करण वारो आहे। इहो हिकु असांजो टॉपिक आहे त जॾहिं असां जज़्बात में अची को ग़लती करे वेही रहंदा आहियूं त पोइ मूंखे सिर्फ़ु इहो ॿुधायो त असांखे छा करणु खपे। जी असांखे ॿुधाईंदा असांजा आलम असां वटि हींअर मौजूदु आहिनि सैयद शहरयार दाऊद साहब, उन सां गॾु असां वटि उलमा वेठी आहे सुंदस आतिफ़ ऐं उन खां पोइ असां वटि नात ख़्वां बि मौजूदु आहे खुर्रम हबीब, जो सभिनीनि खे टिनिनि खे आउं वेलकम थी कयां पंहिंजे प्रोग्राम में ऐं पुछंदीसांनि सर तव्हां ॿुधायो त इंसानु बहकावे में शैतानियत में कंहिंमें बि हिकु लम्हे लाइ जेको आहे ईअं सम्झो त यरगमाल थी वेंदो आहे पंहिंजे ख़्वाहिश जे अॻियां, त उहो चवंदो आहे न हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा फिर भी कम निकले, तो वो ख्वाहिशें तो कभी हमारी ख़त्म होती नहीं, तो उसमें आकर जब हम गुनाह कर लेते हैं और फिर नदामत होती है, तो उस हवाले से अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। बड़ा अच्छा टॉपिक आपने रखा है आज का और हमें इस पर गुफ्तगू करने की ज़रूरत भी है और ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन शायद वक्त हमारे पास आज कम है। सूरत हाल ये है कि अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद में फरमाया कि ये अल्लाह ताला के ज़िम्मे पर है, यानी अल्लाह ताला ने इसको अपने ऊपर लाजिम कर लिया है कि जब कोई अल्लाह की तरफ रुजू करे अपने नफ्स के या दीगर किसी भी बहकावे में आकर, अगर वो कोई बुराई का इर्तिकाब कर ले, कोई बुराई कर जाए, तो फिर उसे नदामत हो और वो जब अल्लाह की तरफ रुजू करे तो फिर अल्लाह ताला के ज़िम्मे करम पर है कि अल्लाह ताला उसकी मुआफ़ी को कबूल करे। मुआफ़ी क्या है, तौबा क्या है? बनी इसराइल का वाक़ा मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया। फजर की नमाज़ के बाद सहाबा किराम से पूछते हो मेरे आका अलैहिस्सलाम तुमने कोई ख्वाब देखा तो बताओ, तो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को सहाबा किराम में से किसी ने भी बताया नहीं कि आज हमने ख्वाब देखा। फिर हुज़ूर ने फरमाया आए मैं तुम्हें बनी इसराइल का एक वाक़या सुनाता हूँ। एक शख्स था, उसने 99 नाहक कत्ल किए हुए थे, उसको खलिश हुई, दिल में ख्याल आया कि यार मैंने 99 कत्ल एवं बेकार बग़ैर किसी जुर्म के कर दिए, लोगों का कोई कसूर भी नहीं था, क्या मेरी कोई तौबा है, कोई मेरी माफ़ी है? तो एक बंदे के पास गया, वो आबिद था, इबादत गुजार था, आलिम नहीं था। उसे कहने लगा कि यार क्या मेरी कोई तौबा है? कहने लगा क्यों, क्या किया? कहते मैं 99 नाहक कत्ल किए। तो कहने लगा कि यार तूने 99 नाहक कत्ल किए, चल भाग इधर से, ऐसा ना अल्लाह तुझ पर अजाब नादिल करो, मुझे भी उस अजाब में भुगतना पड़ जाए। और वो उसको गुस्सा आया, उसने ले करके उसको भी कत्ल कर दिया और इस तरह पूरे 100 कत्ल उसके पूरे हो गए। चंद दिनों बाद फिर उसे जो है ना ख्याल आया कि यार मुझे कुछ करना चाहिए, मुझे सुकून नहीं आ रहा। फिर एक के पास गया तो एक आलिम दीन था, उसने कहा यार ऐसा कर, तू अल्लाह के कुछ बंदे बैठे इल्म दीन सीख रहे हैं, अल्लाह की रहमतों की तरफ तवज्जो कर रहे हैं, तू उनके पास जा, शायद तुझे तेरे मसले का हल मिल जाए। अब वो आगे बढ़ा तो जैसे ही वो कुछ दूर गया था कि उसको अचानक मौत आ गई, और जब उसको मौत आ गई तो उसे नेकी के फरिश्ते यानी जन्नत में ले जाने वाले फरिश्ते भी आ गए और जहन्नम में ले जाने वाले फरिश्ते भी आ गए। दोनों की तरफ के फरिश्तों में तकरार हुई तो फरिश्तों ने कहा या अल्लाह हम क्या करें? तो फरमाया ज़मीन नाप लो, अगर तो ये अपने घर जहाँ से ये चला था अगर उसके करीब निकले तो जन्नत में ले जाना और जहन्नम में ले जाना, और अगर ये जिस तरफ जा रहा था उन नेक लोगों के पास इल्म दीन सीखने या अपने रब से मुलाकात के लिए रुजू इल्लाह करने के लिए, अगर ये उन लोगों के करीब निकल आए तो इसको जन्नत में ले जाना। जब उसे नापा गया उसकी ज़मीनों को तो अल्लाह तबारक, चूँकि ये अभी अपने घर से निकला ही था, थोड़ा ही फासला तय किया था,
اور ان لوگوں سے دور تھا، اللہ تعالیٰ نے اس طرف کی زمین کو فرمایا سکڑ جا، سمٹ جا، اور جب ناپا گیا تو ایک بالش ان نیک لوگوں کے قریب زیادہ نکلا، اس کو فرمایا کہ اس کو جنت میں داخل کر دو۔ ابھی اس نے توبہ نہیں کی تھی، لیکن یہ صرف نیت کی تھی یار میں ایسے لوگوں کے پاس جاؤں جو مجھے سمجھائیں، مجھے بتائیں کہ میں اللہ سے رجوع کس طرح کر سکتا ہوں، کیا نہیں تھا ابھی۔ تو اسی لیے فرمایا سبقت رحمتی علی غضبی، یہ حدیث قدسی ہے، میرے نبی نے فرمایا اللہ فرماتا ہے کہ میری رحمت میرے غضب پر بھاری ہے۔ تو آج کا جو ہمارا بدقسمتی سے دور ہے وہ یہ ہے کہ ہم گناہ کر کے شیر ہو جاتے ہیں، ہم غلطی کر کے بہادر ہو جاتے ہیں۔ ہاں کیا ہے، میں کسی کے باپ سے ڈرتا تھوڑی ہوں، میں تو اپنے باپ کے سامنے یہ بات کر لوں گا، میں تو اس کو بھی بولوں گا تم نے غلط کہا ہے، جبکہ یہ ادب اور آداب کے خلاف ہیں، یہ آپ کا رائٹ نہیں ہے کہ آپ والدین کے ساتھ اس طرح کی بات کریں۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر جب بندہ رجوع الی اللہ کرے، اللہ کی طرف بڑھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور اسے راستہ دیتا ہے، اور اس چیز کی آج ہمارے پاس کمی ہے کہ ہم توبہ کی طرف کم بڑھ رہے ہیں، سرکشی کی طرف زیادہ بڑھ رہے ہیں۔ اصل چیز ہے یہ، بہت صحیح بات کہی آپ نے۔ ہم سندس سے پوچھیں گے کہ جذبات میں آ کر ہم کبھی بھی کوئی بھی فیصلہ کر جاتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں چلتا اس وقت، لیکن جذبات کا فیصلہ جس میں بعض اوقات تو طلاق بھی دے دیتے ہیں لوگ غصے میں آ کر، جذبات میں آ کر، لیکن شرعی طور پہ شریعت کیا کہتی ہے اس کے حوالے سے، حیثیت کیا ہے، یوں کہ شرعی حیثیت کیا ہے اس کی؟ دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت نے جو آیت کا حوالہ دیا سورہ نساء کا، اس میں ایک لفظ استعمال ہوا ہے کہ جو لوگ نادانی یا اپنی ایک روش ہوتی ہے نا، ایک جذبات کی روش، اس میں بہہ کر کوئی بھی اس طرح کی غلطی یا گناہ کر بیٹھتے ہیں، ثم یتوبون من قریب، یہ الفاظ آئیں، اور لیکن وہ اس کو پرولونگ نہیں کرتے، ان کا جو ضمیر ہے جسے ہم نفس لوامہ کہتے ہیں نا، جو ملامت کرنے والا اندر بیٹھا ہے، جب وہ ملامت کرتا ہے تو وہ اس پہ لبیک کہتے ہیں اور فوراً اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ اب اگر آپ کا جو کویسچن ہے کہ شرعی طور پہ اس کا کیا حکم ہے، اگر اس کا گناہ ایسا ہے جس کا خالصتاً تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے تھا، مثال کے طور پہ نمازوں میں کوتاہی تھی، روزوں میں کوئی کوتاہی تھی، یا حقوق اللہ سے ریلیٹڈ کوئی ایسی غلطی، کوئی گناہ اس سے ہو گیا، کہیں غیبت اس طرح کا کوئی کر دیا اس نے، وہ ایک علیحدہ وہاں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے تنہائی میں جب معافی مانگیں گے، اور معافی مانگنے کا دیکھیں ہم نے رسمی توبہ بنا دی نا، ہم نے یہ کیا کہ آئیے جی اجتماعی توبہ ہو رہی ہے، کانفرنسز ہو رہی ہیں، بینکویٹس میں بڑی بڑی محفلیں ہو رہی ہیں، جی کیا شب توبہ، آپ اس چیز کو سمجھیے کہ توبہ کی روح کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ توبہ کی روح نبی علیہ السلام نے بتائی ہے، فرمایا ان ندم توبہ، ندامت توبہ ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ پشیمانی جو ہے نا اساس ہے توبہ کی۔ اگر مجھے یہاں بیٹھے یہ احساس نہیں ہو رہا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے 10 منٹ پہلے میں نے اپنی بہن پہ ٹاؤنٹنگ کر دی تھی، اگر مجھے یہ احساس نہیں ہو رہا تو اٹ مینس کہ میری توبہ نہیں ہے، میں چاہے استغفار کی 1000 کی تسبیح پڑھ لوں، اللہ وہ تو مجھے ذکر کا ثواب ضرور ملے گا، لیکن میری وہ جو اللہ چاہتا ہے نا کہ میرا بندہ پلٹ کے میری طرف آئے اور میں اس کو تھام لوں، وہ چیز جب میں نے کی ہی نہیں۔ ہاں وہ پشیمانی، آپ کو ایک بات بتاؤں کہ بنی اسرائیل کا ہی ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ بڑا گناہ گار بیٹھا تھا، اجتماعی طور پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تمام لوگوں کو لے کے حاضر تھے، بارشیں نہیں ہو رہی تھیں، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ ایک ایسا شخص بیٹھا ہے جس کے گناہوں کے سبب سے توبہ نہیں قبول ہو رہی اجتماعی طور پہ، اور بارش نہیں ہو رہی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھی علم میں نہیں تھا کہ وہ کون شخص ہے، آپ نے محض ایک اعلان فرمایا کہ تم میں سے فلاں فلاں کوئی گناہ کر بیٹھا ہے اور اس کی وجہ سے ہم تمام کی توبہ قبول نہیں ہو رہی۔ اب وہ جو شخص تھا، چونکہ اس کو معلوم تھا کہ یہ گناہ تو میں نے کیا ہے، وہ اندر ہی اندر پشیمان ہوا، اور دل ہی دل میں اسی وقت بیٹھے بیٹھے اس نے اللہ سے کہا باری تعالیٰ وہ مجھ سے ہو گیا، پر باری تعالیٰ میرا پردہ رکھ لے، یہیں پر مجھے معاف کر دے، آئندہ نہیں آؤں۔ یقین کیجئے نہ رب نے اس کا وہ پردہ کھولا، نہ اس کی وہ مطلب وہاں پہ رسوائی ہوئی، حتیٰ کہ موسیٰ علیہ السلام سے بھی اللہ نے راز میں رکھی وہ بات، کہ جب کہ وہ کہے کہ اللہ مجھے بتاؤ، دیکھا کہ اس نے مجھ پہ بھروسہ کیا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ اللہ کیسے گلے لگاتے ہیں، اللہ کی رحمت کیسے گلے لگاتی ہے، لیکن فرق یہی ہے کہ رسمی توبہ نہ کریں، ان ندم توبہ، ندامت اور پشیمانی۔ اور علامہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات لکھی کہ توبہ کیا ہے یا ندامت کیا ہے، آپ نے فرمایا کہ جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کا مشاہدہ کریں، بیٹھے ہوئے اللہ نے ہمیں گھر بھی دیا ہے، گاڑی بھی دی ہے، اولاد بھی دی ہے، ہر سکھ دیا ہے، عزت دی ہے، دولت دی ہے، علم دیا ہے،
اور پھر اپنے اعمال دیکھیں، میں نے تو یہ بھی کیا تھا، میں سدھرنے میں نہیں آ رہا، میں وہ جو پشیمانی کی کیفیت گومگوں آپ کے اندر پیدا ہو رہی ہے نا، یقین کیجئے یہ توبہ ہے. تو اصل میں اصلاح نفس توبہ ہے، تبھی جا کے آپ کو توبہ کا فروٹ ملے گا. اور پھر اسی آیت کی اگلی آیت میں اللہ نے فرمایا وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ. اب یہ جو يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ ہے نا، اس میں علماء فرماتے ہیں کہ توبہ ان کی قبول نہیں ہوتی جو پے در پے گناہ کرتے رہتے ہیں. اب اس میں دو چیزیں، ایک تو آپ نے ایک گناہ کیا، پھر دوسرا تیسرا آپ کے اندر سے وہ حس ہی ختم ہو گئی کہ گناہ و ثواب کی، اچھائی برائی کی حس ختم ہو گئی، آپ اتنا گناہوں میں معاذ اللہ ملوث ہو گئے. دوسرا یہ کہ آپ نے گناہ کیا، توبہ کی، پھر دوبارہ گناہ اس امید پہ اٹیمپٹ کر لیا کہ کوئی بات نہیں، اللہ تو غفور رحیم ہے، پھر معاف کر، تو یہ آپ نے مذاق بنایا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے شخص کی بھی توبہ قبول نہیں ہوگی حتی اذا حضر احدہم الموت، اسی کیفیت میں اسے موت آ جائے اور پھر اس وقت وہ کہے کہ اللہ توبہ. تو اللہ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت نے جو بات کی، نیتوں کے حال جانتے ہیں. اور توبہ ایسی عبادت ہے سائرہ، آپ یقین کیجئے کہ اتنی خلوص والی عبادت ہے کہ جیسے روزہ ہے نا، کہ روزے میں آپ کسی کو شریک نہیں کر سکتے، فریج ہے موجود، اس میں کھانا رکھا ہے، کوئی بھی نہیں ہے دوپہر کے وقت، آپ تھکے ہوئے آئیں، آپ پانی تو پی سکتے ہیں لیکن محض اللہ کے لیے نہیں پی رہے. توبہ بھی یہی چیز ہے کہ اس میں خلوص انتہا کا ہوتا ہے. آپ نہیں جانتے کہ آپ نے اللہ سے کس معاملے میں توبہ کی ہے، لیکن وہ غفور الرحیم آپ کی عزت کو بھی محفوظ رکھتے ہیں، وہ آپ کی توبہ کو بھی قبول کرتے ہیں. لیکن عملی تبدیلی اللہ کی ڈیمانڈ ہے کہ آپ عملاً تبدیل ہوں. آج ہم بحیثیت امت اپنے آپ کو دیکھیں، کتنی ہمارے ہاں توبہ ہو رہی ہے. ہمارے ہاں جو ہے وہ گدی نشین بیٹھے ہیں، پیر حضرات بیٹھے ہیں، علماء بیٹھے ہیں، ہمارے ہاں اتنا مطلب توبہ سینٹرز کھلے میں، سوری ٹو سے، ٹھیک ہے، بٹ ہماری توبہ نہیں ہے. کیا بات، بہت بڑی بات، بہت خاص بات، صرف سوچنے کی بات ہے. اگر ہم سوچتے نہیں تو ڈوب جاتے ہیں، زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے، کیونکہ ایسی زندگی کسی کام کی نہیں کہ آپ زندہ تو ہیں لیکن اس کا فائدہ نہیں لے رہے. ہمارے پاس نعت خواں خرم حبیب صاحب بھی بیٹھے ہیں، تو ہم چاہیں گے کہ وہ نعت کا نذرانہ پیش کریں. سبحان اللہ. کرم آج بالائے بام آ گیا ہے، کرم آج بالائے بام آ گیا ہے، زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے، زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے. درودوں کی بارش ہے کونوں مقام درودوں کی بارش ہے کونوں مقام کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے، کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے، کرم آج بالائے بام آ گیا ہے. مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی، مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی، میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے، ہاں میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے، کرم آج بالائے. مزہ مزہ جب سرکار محشر میں کہہ دیں، مزہ جب سرکار محشر میں کہہ دیں، وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے، وہ
دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے، زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے، کرم آج بالائے۔ سبحان اللہ۔ میں شہریار داؤد صاحب سے پوچھوں گی کہ بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے ہم خوف کے مارے گناہ پہ گناہ کرتے چلے جاتے ہیں اس ڈر سے کہ اب تو ہم نے کر دیا گناہ، اب تو ہماری بخشش ہوگی نہیں، کیونکہ عموماً یہ ڈر لگتا ہے، جبکہ اللہ نے فرمایا ہے کہ تم نیت باندھ کے کھڑے ہو جاؤ۔ میں رات کے فجر کو تو کہتا ہوں، میں تہجد میں بھی کہتا ہوں کہ کوئی ہے، میں بانٹنے والا ہوں، میں روز کا ایک پیکج یا ایک پیکٹ نکال کے رکھتا ہوں، کیا وہ جس کے نصیب میں ہو جو۔ تو جب اللہ نے اپنے ذمے لے لی یہ بات کہ تم توبہ کرو گے میں تمہیں قبول کروں گا، لیکن بہت سارے لوگ اندر سے تو ندامت ہوتی ہے اور اتنی ہوتی ہے، لیکن وہ خوف ان کو آگے بڑھنے نہیں دیتا، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے نہیں دیتا۔ اس حوالے سے آپ بتائیں کہ کیا ایسے بندے کریں؟ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، کیونکہ جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہوا وہ ایک ہی شخص تھا، ایک ہی شخصیت تھی، وہ ہے شیطان، وہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو گیا، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ جب مایوس ہوا تب اس نے کہا کہ یا اللہ میں نے تیرے بندوں کو تو نہیں چھوڑنا، میں نے ان کو مایوس کرتے رہنا ہے، گناہ پر گناہ کروا کے پھر ان سے میں بالکل بیداری کا اعلان کروں گا۔ کل قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے جب بندے پیش ہوں گے تو ان سے پوچھا جائے گا کہ تم نے گناہ کیوں کیا، تو وہ بندے کہیں گے یا اللہ ہم نے تھوڑی کیا، ہمیں تو شیطان نے یہ گناہ کروایا۔ اللہ تعالیٰ شیطان کو حاضر فرمائے گا، پوچھے گا تو نے ان سے گناہ کروایا، تو شیطان کہے گا نا نا یا اللہ تو نے مجھے یہ طاقت دی ہی نہیں تھی، میں تو انہیں صرف پن کرتا تھا، میں تو انہیں صرف گناہ کی طرف اکساتا تھا، گناہ کی طرف راستہ دکھاتا تھا، یہ تو اپنے نفس کے مارے اس پر چلتے تھے۔ کیا بات ہے۔ تو اسی لیے مولا میرے اوپر نہیں، یہ انہی کی گرفت کا۔ اچھا اب ہم نے گناہ کیا، اللہ نہ کرے ہم سے گناہ ہو گیا، تو اب کیا کریں؟ توبہ کریں، اللہ کی طرف رجوع کریں، پھر ٹوٹتا ہے۔ بڑی پیاری بات کی اللہ عالمہ صاحبہ نے کہ وہ جو مذاق بنا لیتے ہیں لوگ، ارے کوئی بات نہیں، تھوڑی پی لیتے ہیں پھر توبہ کر لیں گے، کعبے میں نہا لیں گے، زمزم سے نہا لیں گے، وہ کیا ہے غزل بھی کسی نے کہی ہے نا، یہ مذاق ہے، یہ مذاق ہے، یہ گناہ ہے، ہاں یہ گناہ۔ لیکن اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کب تک کھولا ہوا ہے؟ جب تک آپ پر سکرات موت نہیں آتی، موت مرنے سے پہلے تک اللہ تعالیٰ، ہاں جب بالکل آخری وقت ہے اب توبہ کرے گا، وہ توبہ اس وقت کی قبول نہیں ہے۔ سیکنڈلی ہمارے ہاں بدقسمتی سے ہم شیطان کے بہکاوے میں کہیں یا اپنا سو کالڈ ایک ہم نے اپنا مفروضہ قائم کر رکھا ہے کہ یار اللہ بڑا مالک ہے، معاف کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے میں تمہیں جہنم میں ڈال کے کیا کروں گا، تمہیں عذاب دے کے کیا کروں گا۔ اور ایک چیز اللہ نے اور فرما دی ہے کہ اے محبوب آپ ان میں موجود ہو۔ وہ ھذا البلد کیا آیت ہے سورہ؟ لا اقسم بھذا البلد وانت حل بھذا البلد۔ اے محبوب ہمیں شہر مکہ کی قسم، اور محبوب آپ اس میں ہو، آپ اس امت میں موجود ہو۔ تو ایک بات پتہ چلی، سرکار علیہ السلام ظاہری طور پر تو ابھی ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن ہمارے دلوں میں تو موجود ہے۔ جب ہم، شیطان یہی چاہتا ہے کہ دل سے محبت مصطفیٰ نکل جائے، جب محبت مصطفیٰ نکل جائے گی تو یہ اللہ کی معرفت بھی کھو دیں گے۔ اللہ سے ملانے والے ہمیں رسول اللہ ہیں، جب ہم رسول اللہ علیہ السلام کی محبت چھوڑ دیں گے تو سمجھے کہ ہم بالکل گمراہ ہو جائیں گے، ہماری لائف ختم، ہمارا ایمان ختم ہو جائے گا۔ اسی لیے اب دیکھیں آپ پوری دنیا میں آیا وہ مین اسٹریم میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، الیکٹرانک میڈیا ہو، پرنٹ میڈیا ہو، واٹ ایور ٹائپ آف میڈیا اٹ از، دے آر ٹرائنگ ٹو ڈو کہ اسنیچ کرو، کھرچ دو مسلمان کے دل سے محبت رسول۔ یہ محبت رسول نکل جائے گی تو خوف خدا بھی نکل جائے گا۔ تو آج محبت رسول علیہ السلام کو پکڑنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم رسول علیہ السلام سے محبت نہیں کریں گے تو پھر وہی ہوگا، بلکہ اس سے بدتر ہوگا جو آج ہو رہا ہے۔ زبردست، ॾाढी सुठी ॻाल्हि पिया कनि त वाकई हिन वक़्तु असांखे ॾाढी ज़रूरत आहे ईमान जी, एतमाद जी, एतक़ाद जी। अहिड़ी जेकी कुझु अगरि तव्हां करे वञी करे नथा करे सघो त यकीन कयो अंदर खे झिझोड़ियो, दुआऊं कयो, इल्तिजाऊं कयो, मुसलनि ते वेही रहो, बरकातूं नफ़ुल पढ़ो,
ऐं उन्हनि जे लाइ दुआऊं करो जिन खे हिन वक़्तु सख़्तु ज़रूरत आहे असांजी दुआउनि जी। सो असां पंहिंजी ॻाल्हियुनि खे अॻियां वधाईंदे सुंदस खां पुछंदसि त सुंदस, एक चीज़ होती है इंसान का कसूरवार, यानी कि वो गुनाहगार है उस इंसान का क्योंकि उसने गलत उस इंसान के साथ किया और इतना किया है कि यूँ समझ लो उसको एक नई ज़िंदगी मिली है, या उसके दिल वो जो एक बाज़ औक़ात होता है कि मरना, वो भी जो दिल आज़ारी हो जाती है ना, ठीक है, अगर वो माफ़ नहीं कर रहा, क्योंकि हमारे यहाँ ये हो गया कर दे माफ़ कर दे, जैसे शोहर की बात हो तो कर दो माफ़, या कोई ऐसी वैसी बात हो छोड़ दो, अब सास है बूढ़ी है वो तुम्हें जला रही थी, अब कितना माफ़, कहीं कहीं ये होती है कि ज़बरदस्ती माफ़ करवाना। अब ये 2 पॉइंट्स है, ज़बरदस्ती माफ़ करवाना और एक होता है कि आप दिल से कर ही नहीं रहे लेकिन करवा रहे हैं कि करो, तो अल्लाह क्या ऐसे बंदे को माफ़ कर देता है? पहले तो हज़रत की बात बड़ी खूबसूरत नुक्ता लेकर आए हैं, मुझे यकीन कीजिए कि मेरा दिल एकदम कि वाक़ईतन वो अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा ना कि वो फाक़ाकश के मौत से डरता नहीं ज़रा, रूहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो। तो असल में जो रूहे मोहम्मद है ना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। मेरे ख्याल से सुनते आपका आप वो हैंड माइक ही ले लीजिएगा क्योंकि वो माइक, हाँ जी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत है वो दर हकीकत ऐसी चीज़ है कि अगर उस पे आप उसकी लाज रख लेना, उसकी शर्म, तो यकीन कीजिए आप कई गुनाहों से बच जाएंगे। अब हम कहेंगे कि दोबारा ये शेर आप रिपीट कर दें क्योंकि वो हमारे व्यूअर्स तक पहुंचाओ या नहीं, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त था। मैं अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह का नाम लेकर, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उन्होंने ये बात फरमाई कि वो फाका कश के मौत से डरता नहीं ज़रा, रूहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दें। ये एक तहरीक है और फ़िक्रे अरब को दे के फ़रंगी तख़य्युलात, इस्लाम को हिजाज़ व यमन से निकाल दो। ये एक बहुत बड़ी साजिश भी है, एक बहुत बड़ा हमारे माशरे में का वतीरा है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो एक शर्म और हया है ना, वो हमारे दरमियान से ख़त्म हो गई है। 2 चीज़ें, अल्लाह का खौफ और नबी की हया, नबी से लाज आना। वो ये भी अल्लामा इक़बाल ने फरमाया कि तू गनी अज़हर दो आलम मन फ़कीर, ए अल्लाह तू बादशाह है और मैं तेरा फ़कीर हूँ। तू गनी अज़हर दो आलम मन फ़कीर, रोज़े महशर उज़्र हाय मन पज़ीर। रोज़े महशर मेरी ये गुजारिश कबूल करना, गर तुम्ही बीनम हिसाबम ना गुज़ीर, अगर मेरा हिसाब लेना ज़रूरी ही ठहरा, अज़ निगाह मुस्तफ़ा पिन्हा बगीर। बस इतना करना कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से छुपा कर मेरा हिसाब लेना। तो अल्लाह करे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हया और शर्म हमें नसीब हो जाए। अब आपका सवाल कि गुनाह, देखिए गुनाह के जो पिलर्स हैं ना, यानी तौबा के, सॉरी, कि आपने नदामत सबसे पहले असास है, दूसरी चीज़ रुजू इल्लाह, तीसरी चीज़ अमलन उस चीज़ को छोड़ देना, तर्क कर देना, और जो चौथी चीज़ उलमा ने लिखी कि अगर उसका ताल्लुक़, आपके गुनाह का ताल्लुक़ हुकूकुल इबाद से है, आपने किसी शख्स का हक़ तल्फ़ किया है, तो अल्लाह आपकी तौबा उस वक्त तक कबूल नहीं फरमाएंगे जब तक कि वो शख्स आपको माफ़ ना कर दें। अब आपने, सास ने बहू के साथ ज़्यादती की, एक अरसे तक करती रहीं, बहू ने सास के साथ की, या कोई और इस तरह का मामला है, गीबत की आपने, वो बेचारा सुनता रहा कि जब बड़ी भी बैठती हैं तो मेरी गीबत करती हैं, लेकिन वो बर्दाश्त होती रही। अब आपने हुकूकुल, आपने किसी का पैसा खाया, किसी की ज़मीन हथियाई, ठीक है, किसी की इज़्ज़त पे वार किया, ये इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक़ बंदों से है। और अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि जब तक वो पर्टिकुलर शख्स मुझे, मेरा जो है उसका जब तक मामला साफ़ नहीं होगा, मैं भी तुम्हें मुआफ़ नहीं करूँगा। तो अब ये है कि जो मुआफ़ी मांग रहा है ना, उसके लिए ये है कि हाथ जोड़ के मैं कहूँगी, अगर आपके दिल में ये आ गया है कि आपने किसी के साथ ज़्यादती कर दी है, तो आपको अल्लाह के लिए शर्म नहीं आनी चाहिए, आप उसके आगे हाथ बांध दीजिए। और बीबी ये भी बता दें कि वो जो आज हम एक मैसेज कर देते हैं जी, शब बारात है मुझे माफ़ कर दो, वही ना, रस्मी हमने ऐसा, बस हमने पता नहीं कहाँ से चीज़ें, मुझे समझ नहीं आती कहाँ से हमारे दरमियान आ गई। आप जाइए, चलें बड़ी रात का ही या शबे बारात का ही आपको अगर है मामला, आप जाइए, आप वहाँ जाके उनसे माफ़ी मांगिए। माफ़ी के लिए आपके जेस्चर्स इस तरह के होने चाहिए कि वाक़ईतन ये ना हो कि बस माफ़ कर दो, फॉर्मेलिटी नहीं। ये होता है आपने जो बात की ना, अब वो शौहर सर पे डंडा रख के माफ़ी मंगवा रहा है, ठीक है, मांगने वाली का दिल नहीं है, देने वाली की माफ़ी का दिल नहीं है, ये नहीं। और जो माफ़ करने के लिए जिससे कहा जा रहा है ना कि माफ़ कर दीजिए, उसको भी अल्लाह का खौफ रखना चाहिए कि वो रब
کہ جس نے آج اس کو میرے آگے جھکا دیا آج اس کی شرم کر کے اللہ میں نے معاف کیا اور وہ کراتا ہے، وہ جیسٹر فیل کرواتا ہے یہ چیزیں. ایگزیکٹلی جب آپ دل آپ کا قابو میں آتا ہے نا تو آپ کی پورے آپ کی فیس ایکسپریشنز آپ کی باڈی ایکسپریشن سب کچھ کاؤنٹ کرتے ہیں. وہ ایک وائبس آنا شروع ہوتی ہیں اور پھر آپ کے دل میں آتا ہے کہ میں نے رب کے لیے معاف کیا. لٹرلی میں پریکٹیکلی لائف کی ایسی چیزوں سے گزری ہوں کہ بہت بڑے بڑے کام ہو جاتے ہیں بلنڈرز، لیکن جب آپ کسی کو گلے لگاتے ہیں نا سچے دل سے تو اللہ اس کے دل سے بھی قدورت نکالتے ہیں آپ کے دل سے. اور کتنا سکون آتا ہے لائف میں، آپ خود ایک سموتھ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں بالکل، جبکہ وہ ایک بوجھ لے کے ہم جو چل رہے ہوتے ہیں وہ ہمیں جینا. اس کے بعد بھی اگر کوئی سامنے والا ہے آپ نے معافی مانگ لی لیکن اس کا دل بغض میں مبتلا ہے، پیچھے سے وار کرتا ہے، اب آپ قطن قصوروار نہیں ہیں، اللہ کے آپ سرخرو ہیں بے شک. تو آپ کو اپنا اور اپنے رب کا معاملہ جو جب تک ہمارا ایمان خالص تب تک نہیں ہوگا کہ جب تک ہماری محبت بھی اللہ کے لیے اور ہماری نفرت بھی اللہ کے لیے. نفرت کا حالانکہ منع کیا گیا ہے لیکن اگر کسی چیز کو آپ برا جان رہے ہیں تو صرف اللہ کے لیے اپنے آپ کو مٹا دیجئے. ندامت اسی چیز کا نام ہے. تو ہمیں مطلب ہمیں ایز اے سوسائٹی ہمیں یہ دیکھنا چاہیے اگر میں آپ سے معافی مانگ رہی ہوں آپ کو دل بڑا کرنا چاہیے. دل بڑا کرنا چاہیے. اس طرح کیا ہے کہ معاملات سیدھے اور صحیح ہو جاتے ہیں اور سکون آ جاتا ہے ہر جگہ پہ. وائبس اچھی آنا شروع ہو جاتی ہیں. جہاں آپ کے دل میں تھوڑا بھی ہو تو وہ ماحول ہی عجیب سا ہو جاتا ہے. آج کل وہ کیا ہے پازیٹیو اور نیگیٹو انرجی کا بڑا چل رہا ہے. ٹھیک ہے میں اس سے ریلیٹ کروں گی. جب ہم اپنے دل میں بغض کسی کے خلاف جمع کر رہے ہیں اور سامنے والا اپنے دماغ میں یہ اس نے مجھے یہ کہہ دیا یوں کہہ دیا مہینہ ہو گیا 2 مہینے گزر رہا ہے، آپ یقین کیجئے کسی جادو کسی ٹونے کسی نظر بد کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے. آپ کے اوپر نیگیٹو انرجی اتنی غالب ہے نا کہ آپ کو بیماریاں بھی لگیں گی آپ کو روحانی بیماریاں بھی لگیں گی. اور جب آپ دل کے قبلے کو صاف کر لیتے ہیں نا یقین کیجئے کہ وہ جو جیسے برتن جو جھاواں جسے ہم کہتے ہیں برتن مانجتے ہیں تو توبہ اور استغفار جو پریکٹیکل جب آپ کریں گے نا وہ آپ کے دل کے لیے وہ سیقل ثابت ہوگی آپ کے دل کو دھو ڈالے گی. یقین کیجئے پھر اتنی پازیٹیو انرجی آپ کی طرف آئے گی آپ کے کام بنیں گے. کیا بات ہے، کیا بات ہے، اتنی باتیں. سو تھینک یو سو مچ میرے علماء آئے اور اتنی وضاحت دی. بس سمپل سی آپ لوگوں سے جاتے جاتے شیئر کروں گی. آخر میں کہوں گی خرم حبیب صاحب کو کہ نعت بھی ہمیں سنائیں. تھینک یو سو مچ سر، تھینک یو سو مچ سندس. سمپل سی بات ہے کہ واقعی اگر دل کو صاف رکھ کے جب ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں نماز روٹین میں چل رہی ہے سر جھک رہا ہے لیکن یہاں سے نہیں جھک رہا. جیسے ہم بڑے ہوتے ہیں ایک چیز ہمیں کلک کرتی ہے دماغ میں کہ یار جیسے ہم ایک پریکٹیکل لائف کہتے ہیں نا آپ نے وقت اگر خود کو نہیں دیا وقت کو نہیں سمجھا تو وقت آپ کی قدر نہیں کرے گا. تو وقت کو سمجھے اپنے ٹائم کو سمجھے اپنے کام کو سمجھے اپنے آپ کو ٹائم دے اور سمجھے کہ آپ کس لیے آئے ہو آپ کو کیا کرنا ہے. کیونکہ آپ کو صرف یہ دنیاوی طریقہ نہیں چلنا جو دینی ہے جس کی وجہ سے ہماری بخشش ہے. ہم کچھ بھی کر لیں جس طرح میں کہتی ہوں نا آپ کہیں بھی پہنچتے وہیں سے سٹارٹ ہوتے جہاں سے آپ نے شروع کیا. تو جہاں سے آپ آئے ہو نا اینڈ بھی وہیں ہونا ہے. اور پھر جو وہاں پر ایک پکار آئے گی کہ آ جاؤ تو وہ ہڈیاں جب نکلیں گی وہ مٹی سے نکلتی بھی سب جب جسم کے روپ میں آ جائیں گی اور اس میں روح پھونک دی جائے گی اور پھر جو ایک جہان چلے گا اور پھر وہ ثواب اور کیونکہ گناہ اور ثواب کا ایک سلسلہ چلے گا تو وہ دنیا نہ ختم ہونے والی ہوگی. اور پھر کس کو منہ دکھائیں گے؟ اپنا تھیلا لے کے چلیں گے اور پھر یوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے کس کا پوٹلا بھاری ہے میرا کم شکر اس کا بھاری یا اس کا کم میرا. ہاں میں نے اتنے گناہ کیے اللہ ایک اور موقع دے دے. کوئی موقع نہیں ملے گا. موقع ملتے ہیں ہر لمحے کیونکہ اندر سے ایک ضمیر بولتا ہے تو غلط ہے چھوڑ دے نہیں ابھی کر لو بعد میں دیکھ لو اس ٹائپ کی آواز آتی ہے. تو وہ شیطان اگلا اس وقت جس وقت آپ نے پکڑ لیا جیسے ابھی جو شہریار ڈاؤ صاحب نے کہا آپ کو سوچنا ہے آپ کو پکڑنا ہے تو اندر سے شیطان تو بیٹھا ہی اس لیے کہ یا اللہ تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا. کیونکہ اللہ نے کہا ہے کہ جہالت سے بھرے نادان بے وقوف جب تو گناہ کر بھی لینا تو میرے پاس آ جا. میں نے ذمے لیے اس چیز کو اپنے پرسنل ذمے لیا ہے کہ تو جھک کے آئے گا میں تجھے معاف کر دوں گا. ہم جب وہی میں بات کری تھی کہ نماز جب آپ نماز دل سے پڑھتے ہیں تو دعائیں بھی نکلتی ہیں. جب دعا نکلتی ہے آپ روتے ہیں گڑ گڑاتے ہیں ناک گھسیٹتے ہیں اس جائے نماز پر تو مجھے بتائیں سکون کتنا ملتا ہے. ہواؤں میں ایک جب فجر کی نماز پڑھ لیں تو ہواؤں میں اڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. صرف ایک فجر کی نماز نکل جائے کبھی قضا ہو جائے تو میں کہتی ہوں روح سے سانس نکلی ہوئی ہوتی ہے. ہم چل تو رہے ہوتے ہیں جیسے مشینیں ایک آج کل ربورٹ بنے ہوئے نا اس ربورٹ کی طرح یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے. لیکن جب نماز پڑھ کے ہم آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں ہمیں یہ کرنا ہے کر لیں گے وہ کرنا ہے
हो जाएगा, हो ये भी करना है, कर लेंगे ना, क्यों फिक्र कर रही हैं। तो ये सुकून आ जाता है और वो अंदर से आता है जब आप दूसरे को माफ़ करते हैं, आप तरीके से चलते हैं, अल्लाह के करीब रहते हैं। और वो कैसे रहा जाता है? नमाज के ज़रिए, ऐसी महफिलों में बैठे जहाँ आपको हर वक्त ये बातें कानों में चलती रहें, शहद की तरह, आप कभी नहीं भटकेंगे। सो बहरहाल ये बातें तो इतनी हैं कि हम करते जाएं और यहाँ वक्त ख़त्म हो जाए, लेकिन ज़िंदगी ख़त्म हो जाए, ये बातें ख़त्म ना हो। क्योंकि मेरे रब की जब बात होती है, रब्बुल इज़्ज़त की और रब्बुल आलमीन की, तो हर चीज़ ख़त्म हो जाती है, लेकिन वही नाम कायम रहते। सो सायरा अली ख़ान को इजाज़त दीजिएगा, और कोई गलती कोई चीज़ तो माफ़ी की तलबगार हूँ। कल फिर दोबारा, कल तो नहीं, हफ्ता इतवार हमारी छुट्टी है, तो मनाएंगे अपने बच्चों के साथ। सो बच्चों को टाइम दिया करें, वण ज़रूर पोखींदा कयो, काफ़ी टाइम का वो पई चवां। सो सायरा अली ख़ान खे इजाज़त ॾींदा, खुर्रम साहब खे चवंदासीं त असांखे नात ॿुधाइनि। सो पाकिस्तान ज़िंदाबाद। रोक लेती है आपकी निस्बत, तीर जितने भी हम पे चलते हैं, ये करम है हुजूर का हम पर, आने वाले अज़ाब टलते हैं, रोक लेती है। अब हमें क्या कोई गिराएगा, हर सहारा गले लगाएगा, हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ, गिरने वाले जहाँ संभलते हैं, रोक लेती है। और वो ही भरते गए झोलियाँ सबकी, वो समझते हैं बोलियाँ सबकी, आओ बाजार मुस्तफ़ा को चले, आओ बाजार मुस्तफ़ा को चले, खोटे से के वहीं पे चलते हैं, ये करम है हुजूर का हम पर, आने वाले अज़ाब टलते हैं, रोक लेती